शादी एक पुरसकून घर बनाने के लिए की जाती है, लेकिन अगर इसमें मोल तोल होने लगे तो सुकून की दौलत हाथ से निकल जाती है और आदमी के पास पछताने के सिवा कुछ नहीं रह जाता। एक शख्स का माजरा जिसने अपनी कीमत वसूल करने की गलती की थी। अस्सलामुअलैकुम, आप लोग देख रहे हैं DH उर्दू स्टोरीज़। आप सबसे गुजारिश है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए गए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। उम्मीद करती हूं कि आज की ये कहानी आपको पसंद आएगी। हफ्ते की शाम जो शख्स मेरे दफ्तर में दाखिल हुआ वो खासी दिलकश शख्सियत का मालिक था। खुश शक्ल, वजीहा और खुश लिबास। उसने उम्दा तराश का सूट पहन रखा था। रस्मी कलमात के बाद वो मेज़ के सामने रखी हुई कुर्सी पर बैठ गया और बोला, वकील साहब, मेरा नाम आरिफ अब्बास है। मैं एक छोटे से कानूनी काम के सिलसिले में हाजिर हुआ हूँ। मैंने रफ पैड सामने रख लिया और पेशा वाराना खुश इखलाकी से कहा, काम की तफसील क्या है? मैं शादीशुदा हूँ। मेरी बीवी का नाम समीना अब्बास है। हमारे 2 बच्चे हैं, एक बेटी और एक बेटा। लड़की का नाम सहरिश और उम्र 10 साल है। लड़के का नाम नासिर और उम्र 7 साल है। हमारी शादी को तकरीबन 13 साल हो चुके हैं, लेकिन इब्तदाई चंद महीनों के अलावा मैंने अपने घर में कभी सुकून और खुशी नहीं देखी। मेरी बीवी समीना इंतहाई शकी मिजाज और ख़ुद पसंद औरत है। बात बात पर ताने देना और झगड़े का सामान करना उसकी आदत सानिया बन चुकी है। अगर मैं देर से घर आया हूँ तो समीना के मुताबिक मैं अपनी किसी गर्ल फ्रेंड के साथ तफरी करता फिर रहा था। अगर कोई खातून मुझसे हंस के बात कर ले तो उसका यह मतलब होगा कि मैं उस खातून पर डोरे डाल रहा हूँ। अगर घर में कोई गलत फ़ोन आ जाए और मैं रॉन्ग नंबर कहकर फ़ोन बंद कर दूँ तो समीना फ़ौरन समझ जाएगी कि वो मेरी किसी गर्ल फ्रेंड का फ़ोन था और मैंने तन्हाई मैसर ना होने की वजह से उसे टाल दिया है। उसे यकीन है कि रॉन्ग नंबर हमारा कोड वर्ड है। जो कुछ आपने मुझे बताया है, अगर ये सही है तो मेरे ख्याल में आपकी बीवी किसी कॉम्प्लेक्स का शिकार है। मैंने कहा, मेरा मशवरा यह है कि आप किसी साइकियाट्रिस्ट से मशवरा करें। उसके होठों पर फीकी सी मुस्कुराहट नमूदार हो गई और बोला, अगर मैंने समीना के सामने इशारतन भी ये बात कह दी तो मेरे खिलाफ एक नया मास्क खुल जाएगा। वो मुंह बिगाड़ कर कहेगी, अच्छा तो आप मुझे पागल समझते हैं? मैं पागल लगती हूँ आपको? पहले आप मुझे किसी नफसियाती डॉक्टर के पास ले जाएंगे, फिर उसको रिश्वत देकर मेरे पागलपन का सर्टिफिकेट हासिल करेंगे और लोगों को दिखाते फिरेंगे वो ऐसी ही बातें करती है, मेरी किसी हमदर्दी को तस्लीम नहीं करती, मेरे हाथ से तो दवा लेना भी पसंद नहीं करती। उसका ख्याल ये है कि मैं उसे जहर दे दूँगा। मैं इस सिलसिले में आपकी क्या मदद कर सकता हूँ बेग साहब? मैं बहुत सोच विचार के बाद इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि मुझे दूसरी शादी कर लेना चाहिए। मैंने गहरा सांस लिया। अब्बास साहब, ये काम बहुत मुश्किल है, इसलिए पहले आपको अपनी बीवी से और फिर यूनियन कौंसिल से इजाज़त लेना पड़ेगी। आपने अपनी बीवी के बारे में जो कुछ बताया है, इससे तो यही ज़ाहिर होता है कि वो कभी आपको इजाज़त नहीं देगी। मेरा ख्याल है कि आपको अपने बच्चों की खातिर जैसे तैसे हालात से समझौता कर लेना चाहिए। मैं इसी मुश्किल की वजह से आपके पास आया हूँ। जहाँ तक समझौते का ताल्लुक़ है, वो अब बहुत मुश्किल है। हर नया दिन हमारी तलखियों में इजाफा करता जा रहा है। आपने जो कॉम्प्लेक्स की बात की है वो बिल्कुल सही है। इस कॉम्प्लेक्स का अंदाज़ा आपको ये तस्वीर देखकर हो जाएगा। ये हमारी ताज़ा तरीन तस्वीर है। उसने पोस्ट कार्ड साइज़ की एक रंगीन तस्वीर निकाल कर मेरे सामने रख दी। तस्वीर में आरिफ अब्बास, उसकी बीवी समीना अब्बास और उनके दोनों बच्चे भी थे। जैसा कि मैंने बताया है कि आरिफ अब्बास एक खुश शक्ल और दिलकश शख्सियत का मालिक था। उसके दोनों बच्चे भी खूबसूरत थे। आरिफ अब्बास की उम्र के बारे में मेरा अंदाज़ा था कि वो 30-32 साल के लगभग था, लेकिन तस्वीर में उसके साथ जो औरत थी वो 40-45 साल की मालूम होती थी। उसने साड़ी बांध रखी थी और वह सामने रंग की एक फरबा अंदाम औरत थी। उसके नकूश अच्छे थे मगर चेहरे में कशिश नहीं थी। माफ़ कीजिए अब्बास साहब, ये कुछ बेजोड़ सी शादी मालूम होती है। कुछ नहीं, बिल्कुल ही बेजोड़ है, उसने कहा, लेकिन मैं शक्ल की नहीं मिजाज की बात कर रहा हूँ। 13 साल पहले जब हमारी शादी हुई थी तो उस वक्त समीना एक खुश शक्ल और दुबली पतली लड़की थी। हमारी उम्रों में मामूली सा फ़र्क है। समीना मुझसे 1 या 1.5 साल बड़ी है। मेरी उम्र 40 साल है, समीना 41 या 42 साल की होगी, लेकिन वो आम तौर पर अपनी उम्र 35 साल ही बताती है। क्या आप इस बेजोड़ शादी की वजह बता सकते हैं? उसने कदरे तामुल करते हुए कहा, मैं लालच में आ गया था और मेरा ख्याल है कि अब तक इसी लालच का खमियाजा भुगत रहा हूँ। समीना अच्छे खाते पीते ख़ानदान की फ़र्द थी। 2 बहनों और 2 भाइयों में सबसे बड़ी है। पसंद का रिश्ता ना मिलने की वजह से उसकी उम्र ज़्यादा हो गई थी और उसकी वजह से छोटी बहनों की बात भी अटकी हुई थी।
मेरा उन दिनों छोटा सा कारोबार था जिसके लिए मुझे सरमाए की शदीद ज़रूरत थी। एक मुश्तरका दोस्त ने समीना के रिश्ते का जिक्र किया और कहा कि अगर मैं रिश्ता कबूल कर लूँ तो लड़की का बाप मुझे कारोबार के लिए 3 लाख रुपए देने के लिए तैयार है। मैंने अपने वालिदैन से मशवरा किया। दोनों घर में सिलसिला जनवानी भी हुआ, लेकिन लड़की किसी को पसंद नहीं आई। वालिद साहब ने साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा, आरिफ बेटे, शादी घर के सुकून के लिए की जाती है। अगर दौलत का लालच करोगे तो घर के सुकून से महरूम रहोगे। लेकिन उस वक्त घर के सुकून वाली बात मेरी समझ में नहीं आई। मेरा नज़रिया ये था कि दौलत से हर चीज़ खरीदी जा सकती है। घर वालों के इनकार के बावजूद मैं समीना के घर जाता रहा। वो लोग मेरी खूब खातिरें करते थे और बाकौल शख्स से सर आंखों पर बिठाते थे। उनके घर में मुझे बड़ा सुकून मिलता था, लेकिन दर हकीकत वो एक दामे फ़रेब था जो मुझे फांसने के लिए बिछाया जा रहा था। मैंने मिन्नत समाज करके वालदा को राज़ी कर लिया और यूँ ये बेजोड़ रिश्ता हो गया। अब हमारे पास दौलत की कमी नहीं है, मगर घर का सुकून नहीं है। क्या आपने अपनी बीवी से दूसरी शादी का जिक्र किया है? जी हाँ, किया है। और सच पूछिए तो दूसरी शादी का रास्ता समीना ही ने मुझे दिखाया है। ये बहुत लंबी कहानी है। उसने तफसील बताते हुए कहा कि कुछ अरसे से समीना ने कारोबारी मामलात पर गहरी नज़र रखना शुरू कर दी है। वो उसके कारोबार को अपना कारोबार समझती है। दफ्तर की खबरें उसे गुलाम सफदर नामी शख्स के ज़रिए मिलती हैं, जो आरिफ अब्बास के दफ्तर में मैनेजर की हैसियत से काम करता है। आरिफ अब्बास ने उसे समीना के पुरजोर इसरार पर मुलाजिम रखा था। गुलाम सफदर समीना का दूर का रिश्तेदार था और ख़ासा चलता पुर्जा शख्स था। आरिफ अब्बास के सामने वो निहायत मिस्कीन और फर्माबरदार बन जाता था। ताहम उसकी सारी हमदर्दियाँ समीना के साथ थीं, बल्कि बाकौल आरिफ अब्बास वो किसी का भी हमदर्द नहीं था। जो शख्स मियाँ बीवी के दरमियान फूट डालने का बायस बन रहा हो, वो किसी का हमदर्द नहीं हो सकता। उसके इशारे पर समीना 3 स्टेनोग्राफर लड़कियों को मुलाजमत से बरतरफ कर चुकी थी। बाकुल उसके वो लड़कियां उसके शोहर पर डोरे डालने की कोशिश कर रही थी। आरिफ अब्बास ने इस सूरत हाल देखकर गुलाम सफदर को मुलाजमत से निकालने का फैसला किया। जब ये बात समीना को मालूम हुई तो उसने तूफान खड़ा कर दिया। तुम गुलाम सफदर को मुलाजमत से नहीं निकाल सकते, उसने कहा। वो मेरा नुमाइंदा है। मैंने इसलिए उसको रखवाया है कि वो मेरे मफादात की निगरानी करता रहे। मैं तुम्हें कारोबार में मनमानी करने की इजाज़त नहीं दे सकती। मेरा ख्याल है कि मेरे और तुम्हारे मफादात अलग अलग नहीं हैं, आरिफ अब्बास ने अपने जोश को दबाते हुए कहा। और जहाँ तक कारोबार की बेहतरी का ताल्लुक़ है तो उसकी मुझसे ज़्यादा किसी को फ़िक्र नहीं हो सकती, क्योंकि मैंने अनथक मेहनत के बाद कारोबार को इस मकाम तक पहुँचाया है। किसी दिन तुम ये भी कह दोगे कि मेरा इस कारोबार में कोई हिस्सा नहीं है। कारोबारी नुक्ता नज़र से तो वाकई कोई हिस्सा नहीं है, आरिफ अब्बास ने कहा, लेकिन वैसे जो कुछ मेरा है वो सिर्फ मेरा ही नहीं, तुम्हारा भी है और हमारे बच्चों का भी है। लो जी, साफ ही मुकर गए, समीना ने पुरएहतजाज लहजे में कहा। डैडी ने 3 लाख रुपए का जो चेक दिया था तुम्हें, उसे भूल गए? ये रकम अगर किसी फिक्स्ड डिपॉजिट में पड़ी होती तो अब तक 3 गुना हो चुकी होती। ये बात तुम भी जानती हो और मैं भी जानता हूँ कि तुम्हारे डैडी ने वो रकम किस बुनियाद पर दी थी, आरिफ अब्बास ने कहा। और दूसरी बात यह है कि रकम तुमने नहीं, तुम्हारे डैडी ने दी थी। डैडी ने मेरी ही वजह से रकम दी थी और इसलिए दी थी कि तुम एक कंगले शख्स थे। वो चाहते थे कि मुझे जो आसाइश अपने घर में मैसर थी वो शौहर के घर में भी मैसर रहे, इसलिए रकम नहीं दी थी कि तुम 2 टके की छोकरियों से इश्क लड़ाते फिरो। आरिफ अब्बास ने बताया कि बात बढ़ती देखकर उसने खामोशी इख्तियार कर ली। चंद रोज़ के बाद एक लड़की स्टेनोग्राफर के पोस्ट के लिए आरिफ अब्बास के पास आई। उसका इंटरव्यू और टेस्ट वगैरह गुलाम सफदर ने लिया था और अच्छी रिपोर्ट के साथ उसे आरिफ अब्बास के पास भेजा था। वो 25-26 साल की खूबसूरत और पुरकशिश लड़की थी और उसका नाम फरजाना करीम था। आरिफ अब्बास ने उससे कहा, गुलाम सफदर ने तुम्हारी बहुत ज़ोरदार सिफारिश की है, इसकी क्या वजह है? फरजाना कदरे परेशान होते हुए बोली, सर, अगर मैं सब कुछ सच सच बता दूं तो आप नाराज़ तो नहीं होंगे? क्या इस सच में कोई ऐसी बात है जिससे मेरे नाराज़ होने का इम्कान है तो सही, फरजाना ने कहा, लेकिन यकीन करें कि मैं दिल से इस बात में शामिल नहीं थी और जब मैंने आपको देखा तो मुझे सारी बात गलत मालूम हुई। ये सुनकर आरिफ अब्बास के दिल में तजस्सुस पैदा हुआ। उसने नरमी से कहा, आराम से सारी बात बताओ, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा। सर, बात यह है कि मुझे आपकी बेगम ने मुंतखब करके यहाँ भेजा है। मैं किसी की सिफारिश पर उनके पास गई थी। मुझे बताया गया था कि फ़र्म की असल मालिक आपकी बेगम हैं और मुलाजमों को रखने या निकालने का इख्तियार उन्हीं के हाथ में है। उन्होंने मुझे टेस्ट के लिए मैनेजर साहब के पास भेजा। मैनेजर साहब ने मेरा टेस्ट लेने के बाद वापस बेगम साहिबा के पास भेज दिया। उन्होंने मेरे बारे में तसल्ली बख्श रिपोर्ट दी थी।
بیگم صاحبہ نے میری ٹیسٹ رپورٹ دیکھنے کے بعد کہا، فرزانہ تمہیں دفتر سے تمہارے گریڈ کے مطابق تنخواہ ملے گی۔ تنخواہ کا 25% میں تمہیں اپنے پاس سے دوں گی۔ اس کے عوض تمہیں ایک کام کرنا ہوگا۔ میرے شوہر ذرا دل پھینک قسم کے آدمی ہیں، خوبصورت لڑکیوں پر بہت جلد لٹو ہو جاتے ہیں۔ ایک تو تمہیں ان سے بچ کر رہنا ہوگا اور دوسرے ان پر نظر رکھنا ہوگی۔ لیکن سر، آپ تو ایسے معلوم نہیں ہوتے، آپ کی بیگم آپ پر شک کیوں کرتی ہے؟ عارف عباس نے گہرا سانس لیتے ہوئے کہا، یہ بھی ایک المیہ ہے۔ بہرحال میں خوش ہوں کہ تم نے ساری بات صاف صاف مجھے بتا دی۔ یہ بات مجھ تک محدود رہے گی۔ اب یہ تمہارا کام ہے کہ تم میری بیوی سے ملنے والی 25% تنخواہ کو کس طرح جسٹیفائی کرتی ہو۔ میں تم کو کوئی پابندی نہیں لگاؤں گا، نہ ہی تمہیں جھوٹ بولنے کے لیے کہوں گا، کیونکہ جیسا کہ تم نے اندازہ لگایا ہے کہ میں ایسا ویسا آدمی نہیں ہوں۔ ہاں، اس غلام صفدر سے ذرا محتاط رہنا، یہ میری بیوی کا جاسوس ہے۔ بہت بہتر سر، میں خیال رکھوں گی۔ عارف عباس نے فرزانہ کو ملازم رکھ لیا۔ وہ اس کی صاف گوئی سے بہت متاثر ہوا تھا، اس لیے اس کا خیال رکھتا تھا۔ چند ہفتوں کے بعد اس نے محسوس کیا کہ فرزانہ نے اسے خاص نظروں سے دیکھنا شروع کر دیا تھا۔ رفتہ رفتہ دونوں کے درمیان ایک غیر محسوس سا لگاؤ پیدا ہو گیا۔ ایک روز فرزانہ نے اسے اپنی سالگرہ پر مدعو کیا۔ عارف عباس نے قدرے ہچکچاہٹ کے بعد دعوت قبول کر لی اور وقت مقرر پر فرزانہ کے گھر پہنچ گیا۔ سالگرہ میں گھر کے ہی چند افراد تھے۔ فرزانہ کے والد فوت ہو چکے تھے۔ 2 بھائی تھے، جن میں سے ایک کی شادی ہو چکی تھی۔ ایک بوڑھی ماں اور ایک چھوٹی بہن تھی۔ ان سب نے عارف عباس کو بڑی خاطر و مدارت کی۔ عارف عباس کو ان کی سادگی اور خلوص محبت بہت پسند آیا۔ فرزانہ کی ماں نے اس سے درخواست کی کہ وہ کبھی کبھی ان کے گھر آ جایا کرے، اور عارف عباس نے آنا جانا شروع کر دیا۔ ایک روز سمینہ کو ان ملاقاتوں کا علم ہو گیا۔ وہ غصے سے بھر گئی کیونکہ فرزانہ اس سے زائد تنخواہ وصول کرنے کے باوجود اسے دھوکہ دیتی رہی تھی۔ اگلے روز سمینہ دفتر پہنچی اور سیدھی اپنے شوہر کے کمرے میں گھس گئی۔ ارے سمینہ! عارف عباس چونکا، کیسے آنا ہوا؟ اپنی اسٹینوگرافر کو یہاں بلاؤ، سمینہ نے غصیلے لہجے میں کہا۔ کیا نام ہے اس ذلیل لڑکی کا؟ عارف عباس بیوی کے غصے سے بہت گھبراتا تھا، کیونکہ جب وہ غصے میں بولنے پر آتی تھی تو وہ کسی کی پرواہ نہیں کرتی تھی۔ کیا اس سے کوئی غلطی ہو گئی ہے؟ عارف عباس نے پوچھا۔ میں کہتی ہوں اسے یہاں بلاؤ، سمینہ نے چیخ کر کہا، اس فرزانہ کی بچی کو۔ عارف عباس اپنی کرسی سے اٹھ کر بیوی کے قریب پہنچ گیا۔ بولا، سمینہ پلیز میری بات سنو، تم بہت غصے میں معلوم ہوتی ہو۔ دفتر میں اس طرح بات کرنا مناسب نہیں ہوگا۔ اگر فرزانہ سے کوئی غلطی کی ہے تو مجھے بتاؤ، میں اسے سمجھا دوں گا۔ تم اسے کیا سمجھاؤ گے؟ اس سے تو میں بات کروں گی، اس دھوکے باز لڑکی سے۔ پلیز سمینہ آہستہ بولو، یہ دفتر ہے، میرا اسٹاف کیا سوچے گا؟ لیکن سمینہ کا غصہ بڑھتا جا رہا تھا اور دفتر کا سارا اسٹاف باس کے کمرے میں بلند ہونے والی آوازوں کی طرف متوجہ ہو گیا تھا۔ فرزانہ جو بار بار اپنا نام سن رہی تھی، اٹھ کر عارف عباس کے کمرے میں پہنچ گئی۔ مسز عباس، کیا آپ مجھ سے کچھ کہنا چاہتی ہیں؟ اس نے پرسکون لہجے میں پوچھا۔ سمینہ نے قہر آلود نظروں سے فرزانہ کی طرف دیکھا اور بولی، ذلیل لڑکی، ادھر سامنے آؤ۔ تمہیں اس دفتر میں کام کرتے ہوئے کتنا عرصہ ہوا ہے؟ میرا نام فرزانہ ہے، فرزانہ کریم۔ مجھے یہاں کام کرتے ہوئے تقریباً 8 مہینے ہوئے ہیں۔ غور سے میری بات سنو، سمینہ نے کہا۔ جو کچھ میں پوچھوں اس کا سچ سچ جواب دینا۔ اگر تم نے جھوٹ بولا تو یاد رکھو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ مسز عباس، جھوٹ وہ لوگ بولتے ہیں جنہیں خود پر اعتماد نہیں ہوتا۔ بکو مت، سمینہ چیخی۔ کیا عارف پرسوں تمہارے گھر گئے تھے؟ جی ہاں گئے تھے، فرزانہ نے عارف عباس کے اشارے کی پرواہ کیے بغیر کہا۔ اوہ، تم تو خاصی منہ پھٹ اور بے شرم بھی ہو۔ مسز عباس، میں نے آپ کے سوال کا جواب دیا ہے اور سچ بولا ہے، فرزانہ نے پرسکون لہجے میں کہا۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ آپ سچ بولنے والوں کو منہ پھٹ اور بے شرم سمجھتی ہیں۔ زبان زیادہ مت چلاؤ۔ یہ سلسلہ کب سے چل رہا ہے؟ کون سا سلسلہ مسز عباس؟ آئے ہائے، دیکھو تو صحیح کیسی بھولی بننے کی کوشش کر رہی ہے۔ میں پوچھتی ہوں کہ خفیہ ملاقاتیں کب سے ہو رہی ہیں؟ آپ کو کسی نے غلط اطلاع دی ہے مسز عباس؟ ہم نے کبھی خفیہ ملاقات نہیں کی، دفتر میں ہماری روزانہ ملاقات ہوتی ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ آپ گھر کی ملاقاتوں کے بارے میں پوچھ رہی ہیں۔ اس بارے میں عرض ہے کہ عباس صاحب پہلی مرتبہ 27 اگست کو ہمارے گھر آئے تھے۔ میری امی کو ان کی سادگی بہت پسند آئی تھی اور انہوں نے ان سے کبھی کبھار ملنے کی درخواست کی تھی۔ ان کی خاطر یہ ہفتے میں 1 بار ہمارے گھر آ جاتے ہیں۔ ان کی خاطر؟ سمینہ نے چیخ کر کہا۔ میں دودھ پیتی بچی نہیں ہوں، تمہاری جیسی چھوکریوں کو خوب اچھی طرح سمجھتی ہوں۔ دیکھو تو چوری اور سینہ زوری، گھر کے اندر گل چھرے اڑا رہی ہے اور تم کیوں بگلا بھگت بنے بیٹھے ہو یا اپنے کرتوت سن رہے ہو؟
سمینہ، میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، عارف عباس نے کہا، اور یہ جگہ اس بات کے لیے مناسب نہیں ہے، اس میں تمہاری بھی بدنامی ہے۔ او ہو، تمہیں بدنامی کا بھی ڈر ہے؟ اس 2 ٹکے کی چھوکری کے ساتھ گلچھرے اڑاتے ہوئے تمہیں بدنامی کا خیال نہیں آیا؟ سمینہ بیگم، میں آپ کا بہت لحاظ کر رہی ہوں، آپ میری قوت برداشت کو آزمانے کی کوشش نہ کریں۔ اگر میں نے آپ کا پول کھولنا شروع کر دیا تو آپ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گی۔ منہ بند کر، آوارہ لڑکی، تجھے ایک شادی شدہ مرد پر ڈورے ڈالتے ہوئے شرم نہ آئی؟ میں شریف لڑکی ہوں محترمہ، عباس صاحب بھی شریف آدمی ہیں، مجھے تعجب تو اس بات پر ہے کہ انہوں نے تم جیسی کالی بھینس کے ساتھ شادی کیسے کر لی، انہیں تو اب بھی اچھے سے اچھا رشتہ مل سکتا ہے۔ سمینہ غصے سے کانپنے لگی، اس نے بولنے کی کوشش کی مگر آواز اس کے حلق میں اٹکنے لگی۔ میں تمہیں 1 منٹ میں اس دفتر سے نکال سکتی ہوں، میں تمہیں برداشت نہیں کر سکتی اب، اس نے اٹک اٹک کر کہا۔ نکل جاؤ یہاں سے، میں تمہیں ڈسمس کرتی ہوں، میری نظروں سے دور ہو جاؤ۔ سمینہ بیگم، تمہارا باپ بھی مجھے ڈسمس نہیں کر سکتا، یہ کمپنی عباس صاحب کی ہے، نہ تو تم مالک ہو اور نہ حصے دار۔ عباس صاحب بہت ڈیسنٹ آدمی ہے، تم نے بات چھیڑ دی ہے تو سن لو۔ میں عباس صاحب کو دل و جان سے چاہتی ہوں، انہوں نے میری امی کے سامنے ایک دفعہ شادی کا ذکر کیا تھا، اس وقت ہمیں تمہارا خیال آ گیا، لیکن اب میں تمہارے سامنے کہتی ہوں کہ میں ان کے ساتھ شادی کرنے پر تیار ہوں۔ عارف، یہ کیا سن رہی ہوں میں؟ یہ منہ پھٹ آوارہ لڑکی کیا بکواس کیے جا رہی ہے؟ تم نے اس کی ماں کو شادی کا پیغام دیا تھا، یہ تمہیں بدنام کرنے کی کوشش کر رہی ہے، تم اٹھ کر اس کے منہ پر زوردار تھپڑ کیوں نہیں مارتے؟ عارف عباس نے اپنی بیوی کا غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے کچھ کہنا چاہا، لیکن فرزانہ بول پڑی۔ اس نے کہا، عباس صاحب، اگر آپ نے جھوٹ بولا تو یاد رکھیے آپ کے ساتھ زندگی بھر یہی ہوتا رہے گا، آپ اس کالی دیوی کے چنگل سے نہیں چھوٹ سکیں گے۔ سچ میں بڑی طاقت ہوتی ہے، دوسری شادی کوئی جرم نہیں ہے۔ عارف عباس نے جرات کرتے ہوئے کہا، فرزانہ سچ کہتی ہے سمینہ، میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں، لیکن میں تمہیں چھوڑنا بھی نہیں چاہتا کیونکہ تم میرے 2 بچوں کی ماں ہو۔ سمینہ چند لمحوں تک آنکھیں پھاڑ کر اپنے شوہر کو گھورتی رہی، گویا اس نے کوئی انہونی بات کہہ دی ہو۔ پھر وہ اٹھی اور دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے بولی، میں تم دونوں کو ایسا سبق سکھاؤں گی کہ دوبارہ شادی کا نام بھی تمہاری زبان پر نہیں آئے گا۔ عارف عباس نے مجھے بتایا کہ اس شام جب وہ گھر پہنچا تو سمینہ گھر میں موجود نہیں تھی۔ ملازمہ نے اسے بتایا کہ وہ بیگم صاحبہ ایک سوٹ کیس میں اپنا سامان ڈال کر میکے چلی گئی ہیں اور بچوں کو بھی ساتھ لے گئی ہیں۔ رات کو اس کے سسر کا فون آیا، وہ بہت غصے میں تھے۔ انہوں نے عارف عباس سے کہا کہ وہ فوراً گھر آئے، سمینہ سے معافی مانگے اور اسے واپس لے جائے۔ عارف عباس نے بتایا کہ وہ اپنے سسر مقبول حسین کا خاصا احترام کرتا ہے اور ان کی کوئی بات نہیں ٹالتا، لیکن اس روز اسے اپنے سسر کی بات پر غصہ آ گیا۔ انہوں نے ایک طرفہ بات سن کر اسے معافی مانگنے کا حکم دے دیا تھا۔ انکل، غلطی میری نہیں، اس نے کہا، میں سمینہ کو لینے نہیں آؤں گا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے درمیان صلح ہو جائے تو آپ کو دونوں طرف کی بات سننا پڑے گی۔ مجھے ساری بات معلوم ہو چکی ہے، مقبول حسین نے کہا۔ کیا یہ جھوٹ ہے کہ تم اپنے دفتر کی ایک ملازمہ کے گھر جاتے ہو اور اس سے شادی کرنا چاہتے ہو؟ جھگڑا اس بات پر نہیں ہوا، اصل خرابی کچھ اور ہے۔ آپ سمینہ کو لے کر یہاں آ جائیں اور تسلی سے ساری بات سنیں، بات سامنے ہونا چاہیے، اس طرح تصفیہ نہیں ہو سکتا۔ سمینہ وہاں آنے پر راضی نہیں ہے، وہ چاہتی ہے کہ تم یہاں آ کر اس سے بات کرو۔ کبھی فرصت ملی تو آ جاؤں گا، عارف عباس نے کہا اور فون بند کر دیا۔ 2 روز بعد ایک ملازم بچوں کو صبح صبح عارف عباس کے پاس چھوڑ گیا۔ سمینہ نے پیغام بھیجا تھا کہ بچوں کی پڑھائی کا حرج ہو رہا ہے، اس لیے انہیں اپنے پاس رکھو۔ شاید اس نے یہ سوچ کر بچوں کو اس کے پاس بھیج دیا تھا کہ بچوں کی وجہ سے اس کی سرگرمیاں محدود ہو جائیں گی۔ یہ صورتحال عارف عباس کے لیے پریشانی کا باعث ضرور تھی، مگر وہ اپنی بیوی کے آگے جھکنے پر تیار نہ ہوا۔ چند روز بعد عارف عباس گھر پہنچا تو سمینہ کو وہاں موجود پایا۔ اس نے اپنے شوہر کو دیکھ کر منہ پھیر لیا اور تیوری چڑھا کر بولی، یہ نہ سمجھنا کہ تمہارے لیے یہاں آئی ہوں، مجھے اپنے بچوں کی وجہ سے آنا پڑا ہے۔ عارف عباس کچھ نہیں بولا، بچوں کو واقعی ماں کی ضرورت تھی، وہ ماں کے بغیر خاصے پریشان تھے۔ سمینہ نے اپنا بستر بچوں کے کمرے میں لگا لیا تھا اور شوہر کی آمد کے بعد کم ہی اس کمرے سے نکلتی تھی۔ جب اس نے بات ختم کی تو میں نے پوچھا، اب آپ کس قسم کی قانونی کارروائی کروانا چاہتے ہیں؟ آپ میری بیوی کو ایک سیدھا سادہ لیگل نوٹس بھجوا دیں کہ وہ یا تو مجھے خوشی سے دوسری شادی کی اجازت دے دے یا طلاق کے لیے تیار ہو جائے۔ یہ نوٹس تو آپ اسے زبانی میں دے سکتے ہیں، بلکہ یہ نوٹس آپ کو زبانی ہی دینا چاہیے۔ زبانی نوٹس کو وہ مذاق سمجھتی، اس نے کہا۔ دوسری بات یہ کہ آج کل وہ بہت چپ چاپ رہتی ہے، اگرچہ وہ میرے ساتھ بات نہیں کرتی مگر اس کا رویہ کچھ ٹھیک معلوم ہوتا ہے، یا تو میرے شادی کے فیصلے سے گھبرا گئی ہے
کیا در پردہ میرے خلاف کوئی سازش کرنے کی کوشش کر رہی ہے؟ مجھے پتہ چلا ہے کہ غلام صفدر میری عدم موجودگی میں اس سے ملنے آتا ہے۔ عباس صاحب، جس قسم کا نوٹس آپ دینا چاہتے ہیں وہ مناسب نہیں ہے۔ یہ آپ کے خلاف جائے گا۔ قانون میں ایسے نوٹس کی گنجائش نہیں ہے۔ یہ تو ایک طرح کی دھمکی ہوگی۔ بیگ صاحب، میں سمینہ کو طلاق دیے بغیر دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، لیکن قانون دانوں نے پہلی بیوی اور یونین کونسل کی اجازت کا اڑنگا لگا کر پہلی بیوی کے حقوق کو نقصان پہنچایا ہے۔ یہ تو سیدھی سی بات ہے کہ کوئی عورت اپنے شوہر کو خوشی سے دوسری شادی کی اجازت نہیں دے گی۔ اگر اسے اجازت مل بھی جائے تو یونین کونسل والے رکاوٹ کھڑی کر دیں گے۔ نتیجہ کیا ہوگا؟ جس شخص نے دوسری شادی کا تہیہ کر رکھا ہوگا اس کے سامنے پہلی بیوی کو طلاق دینے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہوگا۔ یہ قانون تو سراسر شریعت کے خلاف معلوم ہوتا ہے۔ آپ اس چکر میں نہ پڑیں۔ اچانک وہ چونکتے ہوئے بولا، میرے پاس سمینہ کے دستخط والا سادہ اسٹیمپ پیپر موجود ہے، میں اس پر اس کی طرف سے اجازت نامہ ٹائپ کروا سکتا ہوں۔ میں آپ کو ایسا مشورہ نہیں دوں گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس سے کوئی فائدہ بھی نہیں ہوگا۔ آپ کی بیوی چیئرمین کے سامنے جا کر اس اجازت نامے کا پول کھول دے گی۔ نہیں، وہ ایسا نہیں کرے گی۔ میں اسے بتا دوں گا کہ انکار کی صورت میں اسے زیادہ نقصان ہوگا۔ مقصد میرا یہ ہے کہ میں اس معاملے کو ہلانا جلانا چاہتا ہوں۔ آپ غلط طریقے اختیار نہ کریں۔ میں نے اسے مشورہ دیا، اگر آپ اپنی بیوی پر دباؤ ڈال کر بات منوانا چاہتے ہیں تو صحیح جگہ سے بات شروع کریں۔ میں آپ کو اجازت نامہ تیار کروا دیتا ہوں۔ آپ اسے اپنی بیوی کے پاس لے جائیں اور مناسب طریقے سے دستخط کروانے کی کوشش کریں۔ میری بات اس کو سمجھ میں آ گئی، لیکن میں نے اندازہ لگا لیا کہ وہ بیوی کا سامنا کرتے ہوئے گھبراتا تھا اور کوئی رشتہ دار اس معاملے میں اس کا ساتھ دینے پر تیار نہیں تھا۔ تو پھر آپ کو اس معاملے میں میرا پورا ساتھ دینا پڑے گا۔ اس نے کہا، فیس کی آپ فکر نہ کریں، آپ یہ اجازت نامہ تیار کروا کر کل ہمارے گھر آ جائیں۔ آپ کی موجودگی میں بات کرنے میں آسانی رہے گی۔ اگر میں نے بات شروع کی تو طوفان کھڑا ہو جائے گا، اصل بات ایک طرف رہ جائے گی اور پرانے گلے شکوے سامنے آ جائیں گے۔ میں نے اسے فیس بتائی اور وکالت نامہ سامنے رکھ دیا۔ اس نے فیس پر کوئی اعتراض نہیں کیا اور وکالت نامے پر دستخط کر کے دے دیے۔ طے یہ پایا کہ اگلے روز 3 بجے اس کے گھر پہنچ جاؤں گا۔ اس کا بنگلہ سوسائٹی کے ایک صاف ستھرے علاقے میں تھا۔ 400 گز کے اس خوبصورت بنگلے کے سامنے چھوٹا سا لان تھا جس میں پھولدار پودے اگے ہوئے تھے۔ اطلاعی گھنٹی کی آواز پر ایک 9-10 سالہ لڑکی صدر دروازے پر آئی۔ اس نے اسکول کی یونیفارم پہن رکھی تھی اور خاصی صحت مند لڑکی تھی۔ وہ عارف عباس کی بیٹی سہرش تھی۔ میرے استفسار پر اس نے بتایا کہ ابو گھر پر نہیں ہیں۔ انہوں نے مجھے 3 بجے کا وقت دیا تھا۔ میں نے کہا۔ سہرش اپنی رسٹ واچ کو دیکھتے ہوئے بولی، ابھی تو 3 بجنے میں 7 منٹ باقی ہیں۔ میں 60 منٹ انتظار کر سکتا ہوں، بشرط کہ تمہارے ابو کی آمد یقینی ہو۔ میں امی سے پوچھتی ہوں، اگر انہوں نے اجازت دی تو آپ کے لیے ڈرائنگ روم کھول دوں گی۔ انکل، آپ کا نام کیا ہے؟ میں نے اپنا نام کارڈ نکال کر اسے دیا اور اندر چلی گئی۔ پھر تھوڑی دیر بعد واپس آئی اور مجھے بتایا کہ اس کی امی نے ڈرائنگ روم کھولنے کی اجازت دے دی ہے۔ اس کی رہنمائی میں ایک آراستہ ڈرائنگ روم میں پہنچ گیا۔ کھڑکی کے پاس ساڑی میں ملبوس ایک عورت کھڑی تھی۔ اس کے ہاتھ میں میرا کارڈ تھا۔ سامنے رنگ کی اس فربا اندام عورت کو میں نے فوراً پہچان لیا کیونکہ میں اس کی تصویر دیکھ چکا تھا۔ وہ سمینہ عباس تھی۔ میں نے اسے سلام کیا اور صوفے پر بیٹھ گیا۔ اس کے چہرے کے تاثرات سے ظاہر ہوتا تھا کہ وہ خاصی سخت مزاج عورت تھی۔ آپ کس سلسلے میں عارف سے ملنے آئے ہیں؟ اس نے پوچھا۔ میں ملنے نہیں آیا، مجھے آپ کے شوہر نے کسی قانونی مشورے کے لیے بلایا ہے۔ کس قسم کے قانونی مشورے کے لیے؟ اس نے زور دے کر پوچھا۔ مسز عباس، میں اپنے موکلوں کے معاملات میں رازداری برتنے کا عادی ہوں۔ میں نے کہا، اگر آپ کے شوہر اجازت دے دیں گے تو میں آپ کو سب بتا دوں گا۔ مجھے تعجب کہ انہوں نے آپ کو گھر کیوں بلایا ہے۔ اگر وہ یہ معاملہ مجھ سے مخفی رکھنا چاہتے تھے تو انہیں چاہیے تھا کہ آپ سے دفتر میں بات کرتے۔ یہ تو آپ کا اندازہ ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے مشورے کی روشنی میں بات کرنا چاہتے ہوں۔ حیرت ہے انہوں نے میرے سامنے آپ کا ذکر نہیں کیا۔ اتنے میں سائڈ ٹیبل پر رکھے ہوئے فون کی گھنٹی بجی۔ سمینہ عباس نے ریسیور اٹھایا اور دوسری طرف سے بات سنتے ہی اس کے چہرے پر ایک دم تلخی نمودار ہو گئی۔ ہاں، وہ بیٹھے ہیں، اس نے سخت لہجے میں کہا۔ تمہیں کم از کم بتانا تو چاہیے تھا۔ بات کیا ہے؟ کس لیے بلایا ہے انہیں؟ کیا دستخط کر دوں؟ کیسا کاغذ ہے؟ ان سے تو میں پوچھ چکی ہوں۔ یہ کہتے ہیں کہ رازداری کی بات ہے۔ کیسے عجیب انسان ہو تم، ایک شریف آدمی کو وقت دے کر گھر بلا لیا اور خود فون پر باتیں کر رہے ہو۔ لو بات کرو۔ اس نے ریسیور میری طرف بڑھایا، لیکن میرا خیال ہے کہ آخری جملہ اپنے شوہر ہی سے کہا تھا۔
मैंने हेलो कहा तो दूसरी तरफ आरिफ अब्बास की घबराई सी आवाज़ सुनाई दी। बेग साहब सर सॉरी, मैं वक्त पर नहीं पहुंच सका। सुनिए, आप अपने तौर पर ट्राई करें। मम, मेरा मतलब है कि दस्तखत करवाने की। मैंने उसे कह दिया है कि एक कागज़ पर दस्तखत करने हैं। अगर आप कहें तो मैं लाइन होल्ड करता हूँ या मैं वहीं आ जाता हूँ। मैंने बीवियों से डरने वाले कई शोर देखे थे, मगर ऐसा डरपोक कोई नहीं देखा था। वो फ़ोन पर भी खासा बौखलाया हुआ था। मैंने कहा, आप यहीं पर तशरीफ़ ले आएँ। मम, मेरा मतलब है कि आ जाता हूँ। आप मेरे आने से पहले वो स्टैम्प पेपर समीना को दिखा दें, तो ताकि उस दौरान में उसे सोचने का मौका मिल जाए। और ये भी बता दें कि अगर उसने दस्तखत नहीं किए तो नतीजा अच्छा नहीं निकलेगा। मैं उसे तलाक दे दूँगा। ठीक है, आप आ जाएं, मैं आपकी मिसेज से बात करता हूँ। मैंने रिसीवर समीना अब्बास को थमाया। उसने माउथ पीस में हेलो हेलो किया, फिर रिसीवर को क्रेडल में पटक कर मुझे घूरने लगी। आप कौन से कागज़ पर दस्तखत करवाना चाहते हैं, मुझसे उसने पूछा। मैंने ब्रीफ केस खोलकर स्टैम्प पेपर निकाला और उसे समीना अब्बास की तरफ बढ़ाते हुए कहा, कागज़ तो ये है, लेकिन एक बात वाज़ा कर दूं कि दस्तखत आपके शोहर करवाना चाहते हैं। वो पढ़ी लिखी खातून थी। उसने स्टैम्प पेपर लिया और 1 मिनट में उसे पढ़ डाला। फिर गुस्सीली नज़र से मेरी तरफ देखा और बोली, आपका क्या ख्याल है, मैं इस परवाने खुदकुशी पर दस्तखत कर दूंगी? आपके गुस्से को देखते हुए तो मैं यही कहूँगा कि आप इस कागज़ पर दस्तखत नहीं करेंगी। आप तो अच्छे खासे समझदार और रोशन ख्याल आदमी दिखाई देते हैं। उसने मेरी आंखों में आंखें डालते हुए कहा, क्या आप ऐसे बेहुदा कामों की कमाई खाते हैं? सारी बात सोच की है मिसेस अब्बास, मैंने उसकी नज़रों का मुकाबला करते हुए कहा। मुझे इस मामले में कोई बेहूदगी नज़र नहीं आती। आपको नज़र आती है तो बता दें। अरे, कैसी अजीब बात करते हैं आप। उसका चेहरा खौफनाक होता जा रहा था। आप ही दूसरी शादी का इजाज़तनामा यकीनी मेरा घर तबाह करने का सामान लेकर आए हैं, और फिर भी आपको बेहूदगी नज़र नहीं आती। माफ़ कीजिए, मैं आपके ख्याल से मुत्तफिक नहीं हूँ। दरअसल हमारी ख़वातीन अफसानों और फिल्मों से बहुत ज़्यादा मुतासिर है। मैं ये समझता हूँ कि दूसरी शादी बाज़ औक़ात घर को बर्बादी से बचाने के लिए ज़रूरी हो जाती है, जैसे कि आपके मामले में है। क्या बात मेरे मामले में है? आपके शौहर दूसरी शादी करने पर तुले हुए हैं। मैंने कहा, यह बहस अलग है कि उनका फ़ैसला सही है या गलत। अगर आप उन्हें दूसरी शादी की इजाज़त नहीं देंगी तो वो इस मकसद को हासिल करने के लिए आपको तलाक दे देंगे। ऐसी सूरत में आपका घर तो फ़ौरन ही बर्बाद हो जाएगा। वकील साहब, आपको असल हालात का इल्म नहीं है। कुछ लोग बेटियों की शादी करते हैं और कुछ बेटियों के लिए शौहर ख़रीदते हैं। ये दूसरी किस्म के बुज़दिल शौहर बीवियों को तलाक नहीं दे सकते। वो औरत शौहर को ज़र ख़रीद ग़ुलाम समझती थी और दूसरी कोई बात समझने के लिए तैयार नहीं थी। आपका अंदाज़ा गलत भी हो सकता है। मैंने कहा, मर्द को तलाक देने का पूरा इख्तियार हासिल है। वो ज़ुबानी या तहरीरी किसी भी सूरत में अपनी बीवी को तलाक दे सकता है। औरत उसके इख्तियार को चैलेंज नहीं कर सकती। हाँ, यूनियन काउंसिल के चेयरमैन के ज़रिए मसालहत की कोशिश कर सकती है। अगर 90 दिन के अंदर मसालहत ना हो सके तो फिर तलाक मौसर हो जाती है। ये आप मुझे कानून बता रहे हैं? हाँ, यह कानून है। ऐसे बेहुदा कानून में नहीं मानती। तलाक कोई मजाक तो नहीं है। बरामदे में किसी के कदमों की चाप सुनाई दी। मेरा ख्याल था कि आरिफ अब्बास होगा, मगर आने वाला एक कबील जैसा शख्स था। उसने गहरे रंग का सिफारी सूट पहन रखा था। समीना अब्बास ने उसे सफदर कहकर मुखातिब किया और पिछले कमरे में ले गई। मैंने अंदाज़ा लगाया कि वो ग़ुलाम सफदर था। बाद में उस बात की तस्दीक भी हो गई। समीना अब्बास उसे अंदर छोड़कर वापस आ गई। सिर्फ इतना बताया कि वो उसका कज़न था। थोड़ी देर बाद आरिफ अब्बास भी पहुंच गया। वो खासा नर्वस लग रहा था। समीना ने सोफे पर रखा हुआ स्टैम्प पेपर उठाकर लहराया और पूछा, ये क्या मजाक है? आरिफ अब्बास ने रुमाल से पेशानी साफ़ की और सोफे पर बैठते हुए बोला, मैं संजीदा हूँ। मैं भी संजीदा हूँ, समीना ने कहा। क्या तुम समझते हो कि मैं इस इजाज़तनामे पर दस्तखत कर दूंगी? मेरा ख्याल है कि बेग साहब ने तुम्हें सारी बात समझा दी होगी। हाँ, उन्होंने कोशिश तो बहुत की है, लेकिन उनकी कोई बात मेरी समझ में नहीं आई। और तलाक की धमकी किसी और को देना, मैं ऐसी धमकियों में आने वाली नहीं हूँ। ये धमकी नहीं है, मैं फैसला कर चुका हूँ। दस्तखत करने में तुम्हारी ही बेहतरी है। समीना ने स्टैम्प पेपर के 4 टुकड़े किए, उसे कालीन के ऊपर रखकर पैर तले मसला और उठाकर अपने शौहर के मुंह पर दे मारा और बोली, ये लो, दस्तखत हो गए। फिर वो मुझसे मुखातिब होकर बोली, वकील साहब, आप इज़्ज़त के साथ यहाँ से रुखसत हो जाएं और इस शख्स की वकालत का ख्याल दिल से निकाल दें। अगर उसने मुझे तलाक देने की कोशिश की तो मैं इसे छठी का दूध याद दिला दूंगी, और आपको भी। बड़े आए मुझे तलाक दिलवाने वाले। समीना बेगम, अब तलाक के लिए तैयार हो जाओ, आरिफ अब्बास ने उठते हुए कहा। मैं तो चाहता था कि तुम इज़्ज़त के साथ इस घर में रहो, मगर तुम्हें ये बात पसंद नहीं है। ये मत भूलो कि तुम्हारी औकात 3 लाख रुपए से ज़्यादा नहीं है, समीना ने चीख कर कहा।
मेरे डैडी ने तुम्हें इसलिए रकम नहीं दी थी कि तुम बाद में मुझे तलाक दे दोगे। बेग साहब, आप तलाक के कागजात तैयार करें, मैं इसके बाप की रकम उसके मुंह पे मारूंगा। तुम्हारे बाप ने इसलिए रकम खर्च की थी कि कोई शख्स तुम्हारे साथ शादी करना पसंद नहीं करता था। बहरहाल हमें खासा बेआबरू होकर वहाँ से निकलना पड़ा। 3-4 रोज़ बाद मैंने आरिफ अब्बास की ख्वाहिश के मुताबिक तलाकनामा तैयार कर दिया। उसने हक महर का चेक तलाकनामे के साथ लगाया और उसे रजिस्ट्री कर दिया। तलाकनामे की एक नकल मैंने यूनियन कौंसिल को भिजवा दी। समी ने रजिस्ट्री वसूल नहीं की। 10 रोज़ के बाद यूनियन कौंसिल की तरफ से फ्रैकेन के नाम समन रवाना कर दिया गया। उसके चंद रोज़ बाद मुझे इतला मिली कि पुलिस ने आरिफ अब्बास को कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया है। ये इतला मुझे आरिफ अब्बास के एक अजीज़ ने फ़ोन पर दी और कहा कि मैं फ़ौरन थाने पहुंचूं। उस वक्त शाम के 6:30 बजे थे और मैं दफ्तर से उठने की तैयारी कर रहा था। मुझे यकीन नहीं आया। मैंने सोचा हो सकता है कि किसी ने शरारत की हो। बहरे कैफ में मुतलका थाने पहुंच गया। वहां पहुंचकर पता चला कि इत्तला सही थी। पुलिस ने थोड़ी देर पहले आरिफ अब्बास को फरजाना के कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया था। पुलिस के मुताबिक वो मुजरिमाना हमले और कत्ल की वारदात थी। कत्ल आरिफ अब्बास के बंगले पर हुआ था। उस रोज़ वो बंगले पर तन्हा था। सुबह उसकी नाराज़ बीवी, जिसके साथ तलाक का केस चल रहा था, बच्चों को साथ लेकर मैके चली गई थी। आरिफ अब्बास के हाथों में हथकड़ी लगी हुई थी और वो खौफजदा एक बेंच पर बैठा था। मैंने उससे मिलना चाहा तो हवलदार ने मुझे रोक दिया। कहने लगा इंचार्ज का ऑर्डर है कि मुलजिम के साथ किसी को मुलाकात ना करने दी जाए। मैं इंचार्ज के कमरे में गया और उससे मुलजिम से मिलने की इजाज़त मांगी। इंचार्ज मुझे जानता था। वो बोला, बेग साहब, आप इतनी जल्दी कहाँ से नाजिल हो गए? अभी तो हमने मुलजिम से पूछगछ भी नहीं की। इंस्पेक्टर साहब, वकील से मिलना मुलजिम का हक है, आप इनकार नहीं कर सकते। उसने मुझे इजाज़त दे दी। मैं आरिफ अब्बास के पास गया और रस्मी कलमात के बाद पूछा कि असल वाक़या क्या है। बेग साहब, यकीन करें मैंने फरजाना को कत्ल नहीं किया। उसने कहा, मैं तो ऐसी बात सोच भी नहीं सकता। ये समीना की साजिश मालूम होती है। आपको याद होगा कि उसने आपके सामने मुझे धमकी दी थी। वो अक्सर मुझे धमकियाँ देती रहती थी। मैंने सुना है कि यह मुजरिमाना हमले और कत्ल की वारदात है। उसने हैरत से आंखें फैलाई। मुजरिमाना हमला नामुमकिन। फरजाना मेरे साथ शादी करना चाहती थी। मैं उसके साथ ऐसी हरकत कैसे कर सकता हूँ? पुलिस ने आपको कितने बजे गिरफ्तार किया है और कहाँ से गिरफ्तार किया है? मेरा ख्याल है कि उस वक्त तकरीबन 6 बजे थे। मैं घर पहुँचा तो वहाँ पुलिस पहले से मौजूद थी और बाहर अच्छा खासा मजमा लगा हुआ था। गेट पर एक सिपाही पहरा दे रहा था। पहले तो उसने मुझे रोकने की कोशिश की, लेकिन जब मैंने अपना तारुफ कराया तो वो मुझे पकड़कर अंदर ले गया। वहाँ एसएचओ और दूसरे अफसर मौजूद थे। उन्होंने कुछ पूछे बगैर मुझे हथकड़ी लगा दी। उसने मेरे इस्तफसार पर बताया कि वो 5:10 पर दफ्तर से निकला था। उसके साथ हस्बे मामूल दफ्तर का अकाउंटेंट भी था, जिसका घर रास्ते में पड़ता था। अकाउंटेंट का नाम हमीदुल्ला था। रास्ते में उसने पेट्रोल पंप से गाड़ी में पेट्रोल डलवाया और आगे रवाना हो गया। जब वो गौरा कब्रिस्तान के चौराहे पर पहुंचा तो वहाँ सारी ट्रैफिक रुकी हुई थी। पूछने पर पता चला कि एयरपोर्ट की तरफ से किसी वीआईपी की सवारी आ रही थी। उस चौराहे पर उसे 15-20 मिनट तक रुकना पड़ा। उस वजह से उसे घर पहुंचने में ताख़ीर हो गई थी। मैंने पूछा, क्या फरजाना ड्यूटी पर आई थी? जी हाँ, ड्यूटी पर आई थी, लेकिन 3 बजे छुट्टी लेकर गई थी। उसने कहा था कि उसे कोई ज़रूरी काम है। क्या आप 3 बजे दफ्तर में मौजूद थे? नहीं, मैं उस वक्त दफ्तर में मौजूद नहीं था। तकरीबन 2:45 बजे मैं अपने क्लियरिंग एजेंट के दफ्तर गया था और 4:15 बजे वापस आ गया था। आपके दफ्तर में कुल कितने आदमी काम करते हैं? मेरे अलावा 6 आदमी, एक मैनेजर, एक अकाउंटेंट, एक स्टेनोग्राफर, 2 क्लर्क और एक चपरासी। लेकिन आज मैनेजर काम पर नहीं आया था। मैनेजर यानी गुलाम सफदर। जी हाँ, गुलाम सफदर। समीना को नोटिस भिजवाने के बाद मैंने उसे डिसमिस कर दिया था, मगर ये मेरे पैरों में पड़ गया और बहुत मिन्नतों समाजत करने लगा। कस्में खाकर वफादारी का यकीन दिलाने लगा। मुझे उस पर तरस आ गया। उसने ये भी वादा किया था कि अब वो समीना से कोई ताल्लुक़ नहीं रखेगा। समीना का आपके साथ कैसा रवैया था? हमारी बोलचाल बंद थी। वो अलग कमरे में सोती थी और उसने अपना खाना पीना भी अलग कर लिया था। आज आपकी मुलाजमा कहाँ थी? मुलाजमा मुझे नज़र नहीं आई। सुबह वो बंगले पर ही थी। नाश्ता उसने तैयार किया था। तकरीबन 11 बजे सहरिश ने मुझे फ़ोन पर बताया था कि वो अम्मी के साथ नानी अम्मा के घर जा रहे हैं और आपको इस बारे में कुछ पता नहीं है कि फरजाना आपके बंगले पर क्या करने गई थी। मुझे कुछ इल्म नहीं है। मैंने तमाम ज़रूरी बातें नोट कर लीं और आरिफ अब्बास को तसल्ली देते हुए कहा, आप बिल्कुल कोई फ़िक्र न करें। कल सुबह मैं दरख्वास्त ज़मानत के साथ कोर्ट में पहुँच जाऊँगा। आप पुलिस को यही बयान देंगे जो आपने मुझे बताया है। वहाँ से निकलकर मैं एसएचओ के कमरे में गया।
और सलाम करने के बाद पूछा कि उन्हें वारदात की इत्तला कैसे मिली थी। उसने एक सिपाही को बुलाकर रोजनामचा मंगवाया और उसमें देखते हुए बोला, 4:30 पर गुलजार नामी एक शख्स ने हमें फ़ोन पर इत्तला दी कि बंगला नंबर 40D के अंदर से चीखों की आवाज़ें आ रही हैं। उसने ख्याल जाहिर किया कि वहाँ कोई वारदात हो गई है। मैंने एक सिपाही और हवलदार को पता करने के लिए 40D पर भेजा। 4:45 पर हवलदार ने इत्तला दी कि बंगले में एक औरत की लाश पड़ी है। मैंने चंद आदमियों को साथ लिया और 4:55 पर वकू पर पहुंच गया। 6:07 पर हमने कातिल को गिरफ्तार कर लिया। कातिल को? मैंने पूछा, क्या आप जुर्म साबित कर चुके हैं? बेग साहब, एक तो आप लफ्ज़ों को बहुत पकड़ते हैं। अपनी ज़ुबान में आप उसे मुलजिम या मुबैना कातिल कह सकते हैं। मकतूला की शनाख्त हो गई है। वो मुलजिम के दफ्तर में काम करती थी और हमें यह भी मालूम हो चुका है कि मुलजिम उसके घर भी आता जाता था। बाकी इंकशाफात तफ्तीश मुकम्मल होने के बाद होंगे। क्या आपने आले कत्ल बरामद कर लिया है? मकतूला को गला घोंटकर हलाक किया गया है। और जनाब, अब माफ़ी दें, हमें और भी काम करने हैं। थाने के भाई आरिफ अब्बास के चंद दोस्त और रिश्तेदार भी मौजूद थे। उन लोगों में आरिफ अब्बास का छोटा भाई सरवर अब्बास भी था। उसी ने मुझे फ़ोन किया था। मैं उसे एक तरफ ले गया और अपना तारुफ कराने के बाद कहा, इस वारदात के पीछे गहरी साजिश मालूम होती है। तुम्हें मजबूत गवाहों का इंतज़ाम करना होगा। गवाहों के बगैर हम केस नहीं जीत सकेंगे। मुझे तो गवाहों का कुछ इल्म नहीं है, उसने कहा। मैंने अपने ब्रीफ केस से एक कागज़ और एक कलम निकालकर उसे दिया और कहा, मैं तुम्हें बताता हूँ कि कौन लोग सफाई के गवाह बन सकते हैं। सबसे पहले तो दफ्तर के 4 आदमियों के नाम लिखो। एक अकाउंटेंट, 2 क्लर्क और एक चपरासी। मैनेजर गुलाम सफदर मशकूक आदमी है। उसके साथ एहतियात से बात करना। चूँकि वो आज दफ्तर नहीं आया था, इसलिए उसकी गवाही ज़्यादा मौसर नहीं हो सकती। ताहम मुझे यकीन नहीं कि वो सफाई का गवाह बनने पर तैयार हो। अगला गवाह क्लियरिंग एजेंट है। तुम्हारा भाई 3 बजे उससे मिलने गया था। उसके बाद एक गवाह हमें उस पेट्रोल पंप से मिल सकता है जहाँ से तुम्हारे भाई ने आज 5 बजे के बाद पेट्रोल डलवाया था। तुम्हारे भाई के बंगले की मुलाजमा की गवाही भी सूदमंद हो सकती है। फरजाना के घर वालों से भी मिलो और उसको समझाओ कि वारदात किसी साजिश का नतीजा है। तुम्हारे भाई का उसमें हाथ नहीं है। बाज़ गवाहों पर पैसा भी खर्च करना पड़ेगा। 2-4 रोज़ के बाद इन गवाहों को मेरे पास लेकर आना। मैं उन्हें बयान समझा दूंगा। उसके अलावा हमें कुछ ऐसे मौसिस गवाहों की ज़रूरत भी होगी जो तुम्हारे भाई के अच्छे किरदार की गवाही दे सकें। उसने वादा किया कि वो कल शाम ही ये सब काम कर देगा। अगले रोज़ पुलिस ने आरिफ अब्बास को अदालत में पेश किया और 15 दिन का रिमांड तलब किया। मैंने ज़मानत की दरख्वास्त पेश की, लेकिन मामला कत्ल का था और ज़मानत मंजूर होने की तवक्का नहीं थी। अदालत ने मुलजिम को 10 दिन का पुलिस रिमांड दे दिया। मैंने अदालत से दरख्वास्त की कि मुलजिम के फौरी तिब्बी मुआयने का हुक्म जारी किया जाए। अदालत ने मुझे अपनी दरख्वास्त से वजाहत करने के लिए कहा, जनाब आली, मेरे मौके पर मुजरमाना हमले और कत्ल का इल्ज़ाम आयद किया गया है। ऐसी सूरत हाल में कमज़ोर से कमज़ोर औरत भी अपना दिफा करती है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मुलजिम के जिस्म पर किसी खराश या ज़ख़म का कोई निशान नहीं है। हो सकता है कि कल पुलिस तशद्दुद से मुलजिम के जिस्म पर ज़ख़म के निशानात पड़ जाएं। वकील सरकार ने कहा, मुझे वकील सफाई के इस बयान पर एतराज़ है कि मुलजिम के जिस्म पर खराश या ज़ख़म का कोई निशान नहीं है। वकील सफाई इस बात को भूल रहे हैं कि मुलजिम कपड़ों में मलबूस है और कोई नज़र कपड़ों के आर पार नहीं देख सकती। मैं वकील सरकार का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने एक अहम बात की निशानदेही उसी वक्त कर दी। अगर ये बात वो बाद में करते तो बात मशकूक हो जाती। बाद में ये कहा जा सकता था कि मुलजिम के लिबास के नीचे ज़ख्मों और खराशों के निशानात मौजूद थे। लिहाजा अगर अदालत इजाज़त दे तो मेरा मोकल कमीज़ उतार कर अपना जिस्म मुआयने के लिए पेश कर सकता है। अदालत ने मुलजिम को कमीज़ उतारने की इजाज़त दे दी। आरिफ अब्बास ने हिचकिचाते हुए कमीज़ उतार दी और चारों तरफ से अपना जिस्म दिखाया। उसके बाएं कंधे की पिछली तरफ एक 1.5 ज़रब 2.5 इंच का प्लास्टर लगा हुआ था। देखिए जनाब, वकील सरकारी ने तेज़ी से कहा, ज़ख़म मौजूद है, ये देखिए। आरिफ अब्बास ने प्लास्टर को खींचकर उतारा और बोला कि ये ज़ख़म नहीं है सर, ये प्लास्टर जिस्म के अंदरूनी दर्द के लिए, पट्ठों के खिंचाव और जोड़ों के दर्द वगैरह के लिए। प्लास्टर के नीचे कोई ज़ख़म नहीं था। जनाब आली, मैं एक बात और रिकॉर्ड में लाना चाहता हूँ। मैंने कहा, पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक फरजाना को मुजरिमाना हमले के बाद कत्ल किया गया है। पुलिस को चाहिए था कि मुलजिम का फौरी तबीबी मुआयना करवाती, लेकिन उन्होंने अपनी किसी मसलहत की बिना पर ऐसा नहीं किया। इससे यह साबित होता है कि मुलजिम की बदनीयती की बिना पर गिरफ्तार किया गया है। वकील सरकार ने कहा, मुलजिम को वारदात के 2 घंटे बाद गिरफ्तार किया गया था। उस वक्त तिब्बी मुआयने का कोई फ़ायदा नहीं था।
عدالت کی کارروائی ختم ہو گئی اور پولیس عارف عباس کو تھانے لے گئی۔ چند روز کے بعد پوسٹ مارٹم اور کیمیکل ایگزامینر کی رپورٹیں موصول ہو گئیں۔ رپورٹیں تو خاصی لمبی چوڑی تھیں، لیکن میں چند ضروری باتیں یہاں پیش کر دیتا ہوں۔ فرزانہ کی موت 4 اور 5 بجے کے درمیان واقع ہوئی تھی۔ اس کی موت گلا گھونٹنے کے باعث واقع ہوئی تھی۔ اس کی کلائیوں اور پنڈلیوں پر رسیوں کے نشانات پائے گئے تھے اور جسم کے نازک حصوں پر بھی زخموں کے معمولی نشانات موجود تھے۔ بستر کی چادر پر 2 قسم کے خون کے نشانات پائے گئے تھے۔ کیمیکل ایگزامینر کی رپورٹ کے مطابق مطلوقہ کے معدے سے حاصل ہونے والی مواد میں نشہ آور دوا کے اجزاء موجود تھے۔ اسے کافی کے ذریعے نشہ دیا گیا تھا۔ رپورٹ کے بعض باتیں ایسی ہیں جن کا ان صفحات میں ذکر مناسب نہیں ہوتا۔ سرور عباس نے تمام گواہوں سے بات کر لی تھی اور پیسہ خرچ کرنے میں کنجوسی سے کام نہیں لیا تھا۔ میں نے ہر گواہ کو دفتر میں بلا کر ان کا بیان سننا اور جہاں ضروری محسوس کیا وہاں مناسب مشورے بھی دیے۔ ہر گواہ قابل اعتبار نظر آتا تھا، کسی کے منحرف ہونے کا اندیشہ نہیں تھا۔ جب مقدمے کی ابتدائی کارروائی شروع ہوئی تو میں استغاثے کی طرف سے 6 گواہوں کے نام پیش کیے گئے۔ ان میں میری توقع کے مطابق سمینہ عباس اور غلام صفدر کا نام بھی شامل تھا۔ ایک گواہ کا نام آفتاب خان تھا۔ اس کے بارے میں پتہ چلا کہ وہ عارف عباس کے بنگلے پر خانسامہ رہ چکا تھا۔ سرور عباس نے میرے کہنے پر اس شخص کے بارے میں چھان بین کی تو معلوم ہوا کہ وہ ایک اوباش شخص تھا اور اپنی مذموم حرکات کی وجہ سے کئی بنگلوں سے نکالا گیا تھا۔ شکل و صورت کا اچھا تھا اور اس کے بارے میں رپورٹ یہ تھی کہ وہ عموماً بیگمات سے فری ہونے کی کوشش کرتا تھا۔ اسے مالکوں کی نوجوان لڑکیوں کو چھیڑنے کی عادت بھی تھی۔ اچھی شکل و صورت کی وجہ سے کبھی کامیاب بھی ہو جاتا تھا۔ کئی گھروں سے مار بھی کھا چکا تھا۔ ایسے ہی ایک کیس میں سزائے قید بھی بھگت چکا تھا۔ میں نے اس کے بارے میں تمام ضروری معلومات اکٹھی کر لیں۔ مجھے یہ بھی معلوم ہوا کہ وہ اکثر و بیشتر سمینہ عباس سے ملتا رہتا تھا۔ عارف عباس کی ضمانت نہیں ہو سکی تھی۔ ایک پیشی کے دوران میں نے اس سے آفتاب خان کے بارے میں پوچھا تو اس نے کہا کہ انتہائی لوفر شخص ہے۔ میں نے اسے اپنی بیوی کی خواب گاہ میں مشکوک حالت میں نکلتے دیکھ کر ملازمت سے نکالا تھا۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ چوری چھپے سمینہ سے ملتا تھا۔ ایف آئی آر اور گواہوں کے بیانات دیکھنے کے بعد اندازہ ہوا کہ آفتاب خان استغاثے کے اہم گواہوں میں سے تھا اور سر فہرست اسی کا نام تھا۔ میں دیگر قانونی عدالتی کارروائیوں کا ذکر حذف کرتا ہوں کیونکہ اس میں آپ کو دلچسپی کی کوئی چیز نہیں ہے، اور گواہوں کے بیانات سے سلسلہ شروع کرتا ہوں۔ سب سے پہلے آفتاب کو بیان دینے کے لیے بلایا گیا۔ اس نے سفید قمیض اور گرین پتلون پہن رکھی تھی۔ گلے میں خوبصورت ٹائی بھی تھی۔ بال سلیقے سے بنے ہوئے تھے اور مجموعی طور پر ایک پڑھا لکھا نوجوان معلوم ہوتا تھا۔ غالباً اس نے عدالت کو دھوکہ دینے کے لیے وہ حلیہ اپنایا تھا یا شاید پیچھے کوئی اور دماغ کام کر رہا تھا۔ اس نے اپنے بیان میں کہا کہ 20 مارچ کو شام کے 4 بجے وہ اتفاقاً بنگلہ نمبر 40D کے سامنے سے گزر رہا تھا کہ اس نے ملزم کو ایک خوبصورت لڑکی کے ساتھ کار سے اترتے ہوئے دیکھا۔ ملزم نے جیب سے چابی نکال کر گیٹ کھولا اور کار اندر لے گیا۔ لڑکی اندر جاتے ہوئے ہچکچا رہی تھی لیکن پھر وہ اندر چلی گئی۔ اس نے مزید کہا کہ وہ ملزم عارف عباس کو اچھی طرح جانتا ہے کیونکہ وہ اس کے پاس کام کر چکا ہے۔ لڑکی کو اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ وکیل استغاثہ نے گواہ آفتاب کو مقتولہ کی تصویر دکھائی اور پوچھا، کیا تم نے ملزم کے ساتھ اس لڑکی کو دیکھا تھا؟ جی ہاں، یہ وہی لڑکی ہے، اس نے جواب دیا۔ میں نے اسی کو ملزم کے ساتھ بنگلے میں جاتے دیکھا تھا۔ وکیل استغاثہ نے گواہ سے چند اور سوالات کیے اور پھر اپنی نشست پر جا بیٹھا۔ میں ملزم پر جرح کرنے کے لیے آگے آیا اور پوچھا، آفتاب خان، تمہاری تعلیم کتنی ہے؟ میں پڑھا لکھا آدمی ہوں جناب، اس نے جلدی سے کہا۔ 10ویں پاس ہوں۔ میں نے اندازہ لگایا کہ اس نے جھوٹ بولا ہے، لہٰذا اسے چکر دینے کے لیے پوچھا، 10ویں یا میٹرک؟ جناب، گھر کے حالات ٹھیک نہیں تھے اس لیے میٹرک نہیں کر سکا۔ عدالت میں موجود لوگ ہنسنے لگے۔ وکیل سرکار نے اٹھ کر کہا، جناب عالی، گواہ انٹرویو دینے کے لیے نہیں آیا۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ وکیل صفائی گواہ کی تعلیم کے بارے میں سوال کر کے کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں۔ میں تو کچھ نہیں ثابت کرنا چاہتا، میں نے کہا، مگر گواہ نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ بڑی صفائی کے ساتھ جھوٹ بول سکتا ہے۔ مجسٹریٹ کچھ نہیں بولا۔ میں نے گواہ سے پوچھا، تم نے کہا ہے کہ تم ملزم کے پاس کام کرتے تھے، کیا میں پوچھ سکتا ہوں کہ تم کیا کام کرتے تھے؟ جناب، میں خانسامہ تھا۔ آج کل تم کس بنگلے میں خانسامہ گیری کرتے ہو؟ اس نے ہچکچاتے ہوئے کہا، آج کل تو میں ایک ایرانی ہوٹل میں کام کرتا ہوں۔ مجھے عارف عباس کے ایک پڑوسی نے بتایا تھا کہ مسز سمینہ عباس تمہارا بہت خیال رکھتی ہیں اور تمہاری مالی مدد بھی کرتی رہتی ہیں، کیا یہ صحیح ہے؟ وکیل سرکار نے اس سوال پر اعتراض کیا مگر مجسٹریٹ نے اعتراض مسترد کر دیا۔ بیگم صاحب بہت نیک عورت ہیں جناب، ہم جیسے غریبوں کا بہت خیال رکھتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تم ابھی مسز سمینہ عباس سے ملتے جلتے ہو۔ کیا عارف عباس نے تمہارے آنے جانے پر کبھی اعتراض نہیں کیا؟
अब्बास साहब तो सारा दिन दफ्तर में होते थे, यानी तुम ऐसे वक्त बेगम साहिबा से मिलने आते थे जिस वक्त साहब घर पर नहीं होते थे। क्या ये सही है कि साहब ने तुम्हें तुम्हारे मशकूक किरदार की वजह से मुलाजमत से निकाला था? साहब को गलत फहमी हो गई थी जनाब। हम जिसका नमक खाते हैं उसकी इज्जत का ख्याल रखते हैं। मैंने अपने नोटिस पर नज़र डालते हुए कहा, आफ्ताब खान, तुमने कई बंगलों में काम किया है, मसलन शेख अब्दुल गफूर, सलामत अली खान और राजा मोहम्मद उस्मान वगैरह के बंगलों पर। इन लोगों के पूरे पते और फ़ोन नंबर मेरे पास मौजूद हैं। मैं इन लोगों से ज़ाती तौर पर बात कर चुका हूँ। जनाबे वाला, मुझे एतराज़ है, वकील सरकार ने कहा। वकील सफाई गवाह की ज़ात पर कीचड़ उछालने की कोशिश कर रहे हैं। इन बातों का असल मामले से कोई ताल्लुक़ नहीं है। जनाबे आली, गवाह का मोतबर, गैर जानिबदार और ईमानदार होना बहुत ज़रूरी है। मैं अदालत के सामने गवाह की हैसियत का तयन करने की कोशिश कर रहा हूँ। अदालत ने एक बार फिर एतराज़ मुस्तरद कर दिया। मैंने गवाह से कहा, आफ्ताब खान, शेख अब्दुल गफूर एक आला सरकारी अफसर हैं। उन्होंने मुझे बताया है कि तुमने उनकी बीवी सादिया शेख के साथ दस्तराजी की कोशिश की थी, जिस पर उन्होंने तुम्हारी अच्छी तरह पिटाई की थी और तुम्हें मिन्नत समाज से मुतासिर होकर तुम्हें पुलिस के हवाले नहीं किया था। मैंने देखा आफ्ताब खान के चेहरे पर घबराहट नज़र आने लगी थी। बोला, वो जी, शेख साहब बहुत गुस्से वाले आदमी हैं, उन्हें छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आ जाता है। आफ्ताब खान, क्या ये सही है कि सलामत अली खान के बंगले पर भी तुम्हारी पिटाई हुई थी क्योंकि तुमने उनकी बीवी फिरदौस बेगम के साथ फ्री होने की कोशिश की थी? उसने पेशानी साफ करते हुए कहा, जनाब, इन पुराने किस्सों को छोड़िए, गलतियां तो सबसे हो जाती हैं, मैं भी इंसान हूँ। गोया तुम ये तस्लीम करते हो कि सलामत अली खान के बंगले पर भी तुम्हारी पिटाई हुई थी। मैंने कहा, अभी मेरी लिस्ट में चंद नाम और हैं। आफ्ताब खान, तुम्हें याद होगा कि तुमने राजा मोहम्मद उस्मान की बेटी नाजिया किरण के साथ बदतमीजी की थी और राजा उस्मान ने, जो एक मशहूर बिजनेसमैन है, तुम्हें पुलिस के हवाले कर दिया था। इस केस पर तुम पर मुकदमा भी चला था और तुम्हें कैदे बामुशक्कत की सज़ा हो गई थी। जनाब, मुकद्दर में सज़ा लिखी थी सो हो गई। उसने कहा, अगर मेरे पास दौलत होती तो कोई आप जैसा वकील करके सज़ा से बच सकता था। मजिस्ट्रेट ने गुस्से से पूछा, क्या तुम ये कहना चाहते हो कि तुम्हें गलत सज़ा हुई थी? वकील सरकार गवाह के बोलने से पहले ही बोल पड़ा और उसे समझाते हुए बोला, मिस्टर, ये अदालत है, जूना मार्केट नहीं जो सोच समझकर मुँह से बात निकालो, वरना तौहीन अदालत में अंदर हो जाओगे। जनाब, मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ। आफ्ताब खान ने मजिस्ट्रेट के सामने हाथ जोड़ दिए। फालतू बात मत करो, मजिस्ट्रेट ने कहा, जितना सवाल किया जाता है उतना ही जवाब दो। आफ्ताब खान, मैंने तुम्हारे सेठ से तुम्हारी 20 मार्च वाली छुट्टी के बारे में पूछा था। मैंने कहा, उसने मुझे बताया था कि तुमने बेगम साहिबा से मिलने के लिए छुट्टी की थी। क्या कोई ज़रूरी काम था? वो सवाल सुनकर बौखला गया। उस सवाल के दो हिस्से थे। पहला हिस्सा यह था कि उसने 20 मार्च को छुट्टी की थी। ये बात सरवर अब्बास ने आफ्ताब के सेठ से कंफर्म करके मुझे बताई थी। दूसरा हिस्सा बेगम साहिबा से मुलाकात वाला था। ये फ़कत कयास आराई थी। अगर आफ्ताब खान 40D के आसपास मंडला रहा था तो वो यकीनन मिसेस समीना अब्बास से मिलने गया होगा। ये आपको किसने बताया है कि मैं बेगम अब्बास से मिलने गया था? 20 मार्च को तो मैं उनके बंगले के पास भी नहीं गया। ये बात सुनकर वकील सरकार के कान खड़े हो गए। हालांकि तुमने ये एतराफ़ किया है कि 20 तारीख को 4 बजे तुम मिसेस समीना अब्बास के बंगले के सामने मौजूद थे। मैंने कहा, मेरे पास इस बात का सबूत मौजूद है कि 20 मार्च को तुम बंगले के बाहर नहीं अंदर थे। ज़रा सोच कर बताओ कि उस वक्त बंगले में और कौन कौन था? वकील सरकार ने फ़ौरन एतराज़ किया और बोला, जनाबे आली, वकील सफाई गवाह को धमकाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर उनके पास सबूत मौजूद है तो उन्हें चाहिए कि पहले सबूत पेश करें। मजिस्ट्रेट ने पूछा, बेग साहब, आपके पास इस बात का सबूत है कि गवाह 20 मार्च के रोज़ 40D के अंदर मौजूद था? जनाबे आली, मैं ये सबूत सही वक्त पर पेश करूँगा। मैंने नफ्सियाती हुरबा इस्तेमाल किया। इस वक्त इस बात का इंकशाफ इंसाफ में रुकावट बन सकता है। ऐसी सूरत में एतराज़ दुरुस्त तस्लीम किया जाता है। मैंने सवालात का सिलसिला जारी रखते हुए कहा और गवाह से पूछा, आफ्ताब खान, तुमने ये तस्लीम किया है कि तुम मिसेस समीना अब्बास के अब भी मिलते हो और तुम्हारी मदद वगैरह भी करती हैं। तुम्हें यह बात यकीनन मालूम होगी कि समीना अब्बास के शोहर ने, जो इस वक्त मुलजिम की हैसियत से अदालत में मौजूद हैं, उसे यानी समीना अब्बास को तलाक का नोटिस दे रखा है। जैसे, जी हाँ, मैंने ऐसी बात तो सुनी थी। क्या ये सच है कि तुम्हारी हमदर्दियाँ मिसेस समीना अब्बास के साथ हैं और तुम उसी के ईमा पर आरिफ अब्बास के खिलाफ गवाही दे रहे हो? जी, ऐसी तो कोई बात नहीं है। आफ्ताब खान, क्या तुम्हें मालूम है कि अदालत में झूठ बोलना, झूठी गवाही देना और किसी पर तोहमत लगाना बज़ाते खुद एक जुर्म है और उस जुर्म की सज़ा भी हो सकती है? मुझे ये बात मालूम नहीं थी, उसने घबरा कर कहा। अंदाज़ा ऐसा था कि अगर ये बात मालूम होती
تو کبھی عدالت میں گواہی دینے کے لیے نہیں آتا۔ اچانک مجھے خیال آیا کہ اگر وہ سمینہ عباس سے ملتا تھا تو یقیناً غلام صفدر کو بھی جانتا ہوگا۔ آفتاب خان، ذرا سوچ کر بتاؤ کہ تم غلام صفدر کو کتنے عرصے سے جانتے ہو؟ غلام صفدر؟ اس کی گھبراہٹ میں اضافہ ہو گیا۔ میں معمولی سے جانتا ہوں۔ اس کی بڑھتی ہوئی گھبراہٹ میرے دل میں یہ شبہ پیدا کر رہی تھی کہ وہ اس معاملے میں کچھ زیادہ ہی ملوث ہے۔ میں نے اس سے چند اور سوالات کرنے کے بعد جرح ختم کر دی۔ عدالت نے اگلی گواہی کے لیے 3 دن بعد کی تاریخ دے دی۔ اگلا گواہ غلام صفدر تھا۔ جب وہ کٹہرے میں آیا تو سوٹ میں ملبوس تھا اور خاصا پر اعتماد نظر آ رہا تھا۔ اس نے عدالت کے قانون کے مطابق سچ بولنے کا حلف اٹھایا اور کہا، میں ملزم عارف عباس کی فرم میں مینیجر کی حیثیت سے کام کرتا ہوں اور اس کو اچھی طرح جانتا ہوں۔ مقتولہ فرزانہ کریم ملزم کی فرم میں اسٹینوگرافر کی حیثیت سے کام کرتی تھی اور اسے وہاں کام کرتے ہوئے 1 سال سے کم عرصہ ہوا تھا۔ اس سے پہلے 3 اسٹینوگرافر لڑکیاں ملزم کے رویے کی وجہ سے ملازمت چھوڑ کر جا چکی تھیں۔ فرزانہ ایک شریف خاندان کی لڑکی تھی اور ملزم کے رویے کی وجہ سے بہت پریشان تھی۔ 19 مارچ کو اس نے مجھے بتایا کہ ملزم نے اسے اپنی کسی بچے کی سالگرہ پر مدعو کیا ہے، لیکن یہ فریب تھا۔ ملزم نے 20 مارچ کو صبح اپنی بیوی کو میکے بھیج دیا اور ملازمہ کو بھی چھٹی دے دی۔ مقتولہ ملزم کے منصوبے سے بے خبر اس کے بنگلے پر پہنچ گئی اور اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ پولیس کے ریکارڈ میں موجود ہے۔ گواہ کا بیان ختم ہونے کے بعد وکیل سرکار نے پوچھا، کیا یہ صحیح ہے کہ ملزم مقتولہ سے شادی کرنا چاہتا تھا؟ ہاں، ملزم کی یہ ایک طرفہ خواہش تھی، غلام صفدر نے جواب دیا۔ فرزانہ کریم ایک کھاتے پیتے گھرانے کی خوبصورت لڑکی تھی اور ایک ادھیڑ عمر سے شادی شدہ شخص سے شادی کا تصور بھی نہیں کر سکتی تھی، لیکن ملزم اس پر مختلف طریقوں سے دباؤ ڈالتا رہتا تھا۔ کئی دفعہ اس کے گھر بھی گیا تھا۔ وکیل سرکار نے اسی نوعیت کے چند سوالات کیے اور پھر اپنی سیٹ پر جا بیٹھا۔ میں جرح کے لیے آگے آیا اور گواہ سے مخاطب ہو کر کہا، غلام صفدر، عام طور پر دیکھا گیا ہے کہ ایگزیکٹو پوسٹ پر کام کرنے والے ملازم مالک کے خاص وفاداروں میں شامل ہوتے ہیں اور ہمیشہ مالک کی تعریف میں زبان کھولتے ہیں۔ اگر انہیں مالک سے کوئی شکوہ بھی ہو تو برملا اس کا اظہار نہیں کرتے، لیکن تمہاری باتوں سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ تم نہ صرف یہ کہ مالک کے وفادار نہیں بلکہ دشمنی کی حد تک اس سے بغض بھی رکھتے ہو۔ کیا تم اس عدالت کو بتاؤ گے کہ اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ تو آپ نے عجیب سوال کیا ہے، اس نے کہا۔ اگر مالک کا اپنے ملازموں سے اچھا رویہ نہیں ہوگا تو وہ اس سے ضرور بغض رکھیں گے۔ غلام صفدر، مجھے بتایا گیا ہے کہ تم موکل کی بیوی کے رشتہ داروں میں سے ہو اور اسی کی سفارش پر عارف عباس نے تمہیں ملازمت پر رکھا تھا، کیا یہ صحیح ہے؟ جناب، ملازمت کے لیے پہلی شرط اہلیت ہوتی ہے۔ اگر انسان کے اندر اہلیت نہ ہو تو سفارش سے کچھ نہیں ہوتا۔ مجسٹریٹ نے مداخلت کرتے ہوئے کہا، مسٹر غلام صفدر، وکیل صفائی نے تمہاری اہلیت کو چیلنج نہیں کیا۔ جو سوال کیا گیا ہے اس کا ہاں یا نہ میں جواب دو۔ میں اپنے اسے سفارش نہیں کہہ سکتا، گواہ نے مجسٹریٹ کی ہدایت کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا۔ عارف عباس کو ملازم کی ضرورت تھی اور مجھے ملازمت کی۔ مسز عباس نے صرف تعارف کرایا تھا۔ غلام صفدر، کیا یہ صحیح ہے کہ میرے موکل نے تمہیں 2 بار ڈسمس کیا تھا، پھر ایک بار تمہیں مسز سمینہ عباس کی سفارش پر بحالی کیا تھا اور دوسری بار اس یقین دہانی پر بحال کیا تھا کہ تم مسز سمینہ عباس سے کوئی تعلق نہیں رکھو گے، کیا یہ سچ ہے؟ جناب، میں یہ کہنے سے باز نہیں رہ سکتا کہ عارف عباس ایک شکی مزاج اور تنگ نظر باس ہے۔ اس نے مجھے اس لیے ڈسمس کیا تھا کہ اس کے خیال میں اس کی بیوی کا زیادہ وفادار تھا۔ مجسٹریٹ نے ایک بار پھر مداخلت کی اور کہا، مسٹر غلام صفدر، وکیل صفائی نے ڈسمس کی وجوہات کے بارے میں سوال نہیں کیا، یہ پوچھا ہے کہ آپ کی ملازمت پر بحالی کس طرح ہوئی تھی۔ میں نے منت و سماجت کی تھی جس پر عارف عباس نے برطرفی کا آرڈر واپس لے لیا۔ کیا یہ صحیح ہے کہ تم ابھی مسز سمینہ عباس سے ملتے ہو؟ جی ہاں، سمینہ میری رشتہ دار ہے اور رشتہ داروں سے ملنے پر کوئی پابندی نہیں لگا سکتا۔ غلام صفدر، تمہیں یہ بات یقیناً معلوم ہوگی کہ عارف عباس نے اپنی بیوی کو طلاق کا نوٹس دے رکھا ہے اور گرفتاری کی وجہ سے وہ طلاق کے معاملے کو فائنل نہیں کر سکا۔ مجھے یہ بات معلوم نہیں ہے۔ تمہیں یہ بات یقیناً معلوم ہوگی کہ مسز سمینہ عباس نے ایک روز دفتر میں مقتولہ فرزانہ کریم کو برا بھلا کہا تھا اور اپنے شوہر سے اس کی برطرفی کا مطالبہ کیا تھا، لیکن عارف عباس نے فرزانہ کو برطرف کرنے اور فرزانہ نے ملازمت چھوڑنے سے انکار کر دیا تھا۔ کیا تمہیں معلوم ہے کہ یہ جھگڑا کس وجہ سے ہوا تھا؟ میں نے شوہر کی آوازیں تو سنی تھیں، لیکن مجھے یہ معلوم نہیں کہ جھگڑے کے دوران کیا باتیں ہوئی تھیں۔ سننے میں یہ آیا ہے کہ عارف عباس کا فرزانہ کے گھر آنا جانا تھا جس کا اس کی بیوی کو علم ہو گیا تھا۔ غلام صفدر، مجھے یہ معلوم ہوا ہے کہ 20 مارچ کو تم نے دفتر سے چھٹی کی تھی
اور مسز سمینا عباس سے ملنے اس کے بنگلے پر گئے تھے۔ کیا کوئی خاص کام تھا؟ وہ سوال کے آخری حصے میں الجھ گیا اور بولا، کوئی خاص کام نہیں تھا۔ پھر جلدی سے بات بدلنے کی کوشش کرتے ہوئے بولا، میرا خیال ہے کہ وہ کوئی اور دن تھا۔ وہ 20 مارچ ہی تھا۔ میرے پاس تمہارے دفتر کا ریکارڈ موجود ہے۔ 20 مارچ کے روز آفتاب خان نے اپنے کام سے چھٹی کی تھی اور 40 کے آس پاس موجود تھا۔ 20 مارچ کو غلام صفدر نے بھی چھٹی کی تھی۔ 20 مارچ کو ہی مسز سمینا عباس اپنے میکے گئی تھی اور 20 مارچ کو ہی فرزانہ کریم نے 3 بجے دفتر کی چھٹی کی تھی اور 4:30 بجے اسے 40 میں قتل کر دیا گیا تھا۔ یہ سب اتفاقات نہیں تھے، اس کے پیچھے کوئی منصوبہ بندی نظر آتی تھی۔ سرور عباس نے مجھے یہ بھی بتایا تھا کہ سمینا عباس 20 مارچ کو بچوں کو میکے چھوڑ کر کہیں چلی گئی تھی۔ یہ بات اس نے بچوں سے معلوم کی تھی جس سے وہ ان کے اسکول کے باہر ملا تھا۔ پرانی بات ہو چکی ہے، غلام صفدر نے کہا، مجھے یاد نہیں رہا۔ غلام صفدر، ذرا سوچ کر بتاؤ کہ 20 مارچ کو تم 3 یا 5 بجے کے درمیان کہاں تھے؟ اور مجھے ٹھیک سے یاد نہیں ہے، شاید میں اپنے گھر پر ہی تھا۔ میں نے مزید چند سوالات کے بعد جرح ختم کر دی اور عدالت سے درخواست کی کہ اگلی گواہ یعنی سمینا عباس کے ہمراہ اس کے بچوں کو بھی عدالت میں طلب کیا جائے۔ میں ان سے 2-3 سوالات کرنا چاہتا ہوں۔ وکیل سرکار نے اس بات پر اعتراض کیا اور پوچھا کہ کیا میں بچوں کو صفائی کے گواہوں کی صورت میں بلانا چاہتا ہوں یا استغاثے کے گواہوں کی صورت میں؟ میں ان بچوں کو گواہ مسز سمینا عباس کا ایک حصہ سمجھتا ہوں۔ میں نے کہا، انہیں الگ بلانے کی صورت میں ان کی ماں کو 2 دفعہ عدالت میں حاضر ہونا پڑے گا، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ انہیں ان کی ماں کے ساتھ ہی نمٹا دیا جائے۔ عدالت نے میری درخواست منظور کر لی اور 1 ہفتے کی تاریخ دیتے ہوئے اپنے پیشکار سے کہا کہ وہ مسز سمینا اور اس کے بچوں کے نام مشترکہ سمن بھجوا دیں۔ نیز وکیل سرکار کو بھی ہدایت کر دی گئی کہ وہ گواہ کو بچوں سمیت عدالت میں حاضر کرنے کا انتظام کریں۔ سرور عباس اپنے بھائی کی وجہ سے بہت پریشان تھا اور تقریباً ہر روز مجھ سے ملنے آتا تھا۔ وہ میری ہدایت کے مطابق خاصی بھاگ دوڑ بھی کر رہا تھا اور اس کی وجہ سے مجھے کئی مفید معلومات بھی حاصل ہوئی تھیں۔ اگلی تاریخ سے 2 روز پہلے وہ نہایت پرجوش انداز میں میرے پاس آیا۔ بیگ صاحب، میں ایک نہایت اہم خبر لایا ہوں، اس نے آتے ہی کہا۔ بھائی صاحب کے ایک پڑوسی نے مجھے بتایا ہے کہ 20 مارچ کو تقریباً 3:15 بجے اس نے فرزانہ کریم کو مسز سمینا عباس کے ہمراہ بنگلے میں داخل ہوتے دیکھا تھا۔ میں نے اس پڑوسی کو گواہی دینے کے لیے آمادہ کر لیا ہے۔ اس کا نام انیس الرحمان ہے اور وہ ایک پرائیویٹ کمپنی میں ملازم ہے۔ میں نے اس شخص کا نام پتہ ڈائری پر نوٹ کیا اور پھر کہا، اب تم ایک اور کام کرو۔ میرا خیال ہے کہ یہ آفتاب خان بھی اس سازش میں شریک ہے۔ تم اس سے ملو اور اس سے معلومات حاصل کرنے کی کوشش کرو۔ پہلے اسے دھمکاؤ اور کہو کہ ہمیں ساری حقیقت معلوم ہو چکی ہے۔ اگر اس نے ہمارا ساتھ نہ دیا تو وہ خود بھی پھنس جائے گا۔ دھمکی کے ساتھ اسے رقم کا لالچ بھی دو، اگر ہو سکے تو اسے میرے پاس لے آؤ۔ سرور عباس اسی وقت آفتاب خان سے ملنے چلا گیا۔ اگلے روز وہ شام کے وقت آفتاب خان کے ہمراہ میرے دفتر میں آیا۔ اس نے آفتاب خان کو 10,000 روپے کا لالچ دیا تھا۔ آفتاب خان معمولی آدمی تھا اور 10,000 روپے اس کے لیے بہت بڑی رقم تھی، لیکن وہ کھل کر بات کرنے سے پہلے یہ یقین کر لینا چاہتا تھا کہ اس پر کوئی قانونی گرفت نہیں آئے گی۔ میں نے اس سے کہا، پہلے میرے سوال کا جواب دو، تمہارا قتل میں ہاتھ ہے یا نہیں؟ اس نے کانوں کو ہاتھ لگایا اور بولا، اس معاملے میں میرا کوئی دخل نہیں ہے، تو پھر فکر نہیں کرو، میں تم پر کوئی الزام نہیں آنے دوں گا۔ وہ خاصا پریشان لگ رہا تھا اور بولا، میں سوچنے کے لیے 1 دن کی مہلت اور دیں۔ میں نے اسے خوف زدہ کرنے کے لیے کہا، آفتاب خان، ہمیں سب کچھ معلوم ہو چکا ہے۔ اس سازش میں سمینا عباس، غلام صفدر اور تم شامل ہو۔ ہمیں چند ایسے گواہ مل گئے ہیں جنہوں نے تمہیں 20 مارچ کو بنگلے میں جاتے دیکھا تھا۔ ایک گواہ نے فرزانہ کریم کو سمینا عباس کے ہمراہ بنگلے میں جاتے دیکھا تھا۔ اس کے علاوہ بستر کی چادر پر 2 قسم کے خون کے دھبے ہیں۔ ایک خون تو فرزانہ کریم کا ہے، دوسرا تمہارا یا غلام صفدر کا ہو سکتا ہے۔ میں عدالت سے درخواست کرنے والا ہوں کہ تم دونوں کا خون حاصل کر کے اس کا معائنہ کروایا جائے اور یہ چیک کیا جائے کہ چادر پر دوسرا خون تم دونوں میں سے کس کا ہے۔ وہ غلام صفدر کا خون ہوگا، اس کے منہ سے نکلا۔ تو پھر ایک بات اچھی طرح سن لو، غلام صفدر بہت کمینہ آدمی ہے۔ اگر اس کا پول کھل گیا تو وہ تمہاری گردن میں پھندہ ڈالنے کی کوشش کرے گا۔ تمہاری بیگم صاحبہ بھی اسی کا ساتھ دیں گی۔ دونوں صاحب حیثیت ہیں اور آپس میں رشتہ دار بھی ہیں۔ تم غریب آدمی ہو اور ان دونوں کے درمیان پس جاؤ گے۔ وہ خوفزدہ نظر آنے لگا اور بولا، وکیل صاحب، میں آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوں، آپ مجھے 5,000 روپے ایڈوانس دے دیں۔ میں کل ساری بات آپ کو بتا دوں گا۔ غالباً وہ 5,000 روپے لے کر رپوش ہو جانا چاہتا تھا، لیکن میں نے بھی اسے ڈھیل دینے کا فیصلہ کیا۔ کیا خیال ہے سرور؟ میں نے سرور کو آنکھ مارتے ہوئے کہا، تم اسے کل صبح 5,000 روپے دے دو اور 5,000 روپے اس کی بات سننے کے بعد دے دینا۔
तुम कल कोर्ट में आ जाना, सरवर ने कहा। कल हमारे केस की पेशी भी है, मैं बैंक से रकम निकलवा कर लेता आऊँगा। वो अज़र करने लगा और उसका कोर्ट में आना मुनासिब नहीं होगा, लेकिन मेरे समझाने पर राज़ी हो गया। उसे रुखसत करने के बाद मैंने सरवर को समझाया कि वो आफ्ताब को कोर्ट में अपने साथ रखे और पैसों के बारे में ये बहाना करे कि वो जल्दी में चेक कैश नहीं करा सका। मकसद मेरा यह था कि समीना अब्बास आफ्ताब अपने देवर सरवर को एक साथ देखे। इस तरीके से मैं उस पर नफसियाती दबाव डालना चाहता था। अगली सुबह में तकरीबन 10 बजे कोर्ट पहुंचा। उस वक्त सरवर और आफ्ताब कुछ दूर खड़े आपस में बातें कर रहे थे। आफ्ताब एक सतून की ओट में बैठा था। गालिबन वो समीना अब्बास की नज़रों से बचना चाहता था। मैं दोनों के करीब चला गया और रस्मी कलमात के बाद सरवर से पूछा कि क्या उसने अब्बास को रकम दे दी है। जनाब, ये कहते हैं कि चेक कैश नहीं हो सका, आफ्ताब ने शिकायती लहजे में कहा। अब देखिए ना, मेरा यहाँ ठहरना ठीक नहीं है। मैं नहीं चाहता कि बेगम साहिबा मुझे आप लोगों के साथ देखें। मियाँ, बेगम साहिबा के दिन पूरे हो चुके हैं, मैंने कहा। उसने घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, उनके देखने न देखने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फिर मैंने सरवर से कहा, सरवर, कोर्ट से सीधे बैंक चले जाना और रकम लेकर मेरे दफ्तर आ जाना। हम यहाँ से फारिग होकर सीधे दफ्तर जाएंगे। ठीक है, मैं ऐसा ही करूँगा, आफ्ताब ने कहा। मैं जब तक इधर कैंटीन में जाकर बैठता हूँ। मैं समीना अब्बास के आने का इंतज़ार कर रहा था। मैंने आफ्ताब की तरफ अपना ब्रीफ केस बढ़ाते हुए कहा, मेरा ब्रीफ केस पकड़ना ज़रा, मैं भी कैंटीन चलता हूँ, लेकिन पहले पेशकार से पूछ लूँ कि हमारे केस में कितनी देर है, आओ मेरे साथ। उसने झिझकते हुए मेरा ब्रीफ केस पकड़ लिया और मेरे पीछे चल पड़ा। मैंने नोटिस बोर्ड पर देखा, हमारा केस तीसरे नंबर पर था। फिर अंदर जाकर पेशकार से पूछा। उसने बताया, हमारे केस की आवाज़ पड़ने वाली है। आरिफ अब्बास 2 सिपाहियों के हमरा अदालत में मौजूद था। मैं उसे सलाम करके बाहर निकला और आफ्ताब से कहा कि कैंटीन जाना मुश्किल है क्योंकि हमारे केस की आवाज़ पड़ने वाली है, तो फिर मैं चलता हूँ। उसने ब्रीफ केस मेरी तरफ बढ़ाया। मैं उसे मस्जिद रोकने के लिए यूं ही टटोलने लगा। तभी मेरी नज़र मिसेस समीना अब्बास पर पड़ी। उसके हमरा उसके दोनों बच्चे और ग़ुलाम सफदर भी था। दोनों ने जब आफ्ताब को मेरे साथ खड़े देखा तो यक व यक ठिठक गए। मैंने देखा समीना अब्बास की आंखें हैरत और खौफ के बायस फैल गई थी। ग़ुलाम सफदर के चेहरे पर भी तशवीश नमूदार हो गई थी। मैंने आफ्ताब के हाथ से ब्रीफ केस ले लिया और उसे दूसरी तरफ से बाहर भेज दिया। मेरा मकसद पूरा हो चुका था। थोड़ी देर बाद जब हमारे केस की समाअत शुरू हुई तो मैंने अदालत से इस्तदा करते हुए कहा, जनाबे आली, मैं एक छोटी सी दरख्वास्त करना चाहता हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि आज मैंने मुलजिम के बच्चों को गवाही के लिए बुलवाया है। मुलजिम एक मोअज़्ज़िज़ शख्स है और मेरी ख्वाहिश है कि उसके बच्चे उसे इस हाल में ना देखें। लिहाजा मैं अदालत से गुजारिश करूँगा कि वो थोड़ी देर के लिए मुलजिम को पीछे बिठा दें। वकील सरकार ने मेरी इस दरख्वास्त पर कोई एतराज़ नहीं किया। लिहाजा मजिस्ट्रेट ने मेरी दरख्वास्त कबूल करते हुए मुलजिम को पिछले हिस्से में बिठा दिया और सिपाहियों से कहा कि वो उसके सामने खड़े हो जाएं। उसके बाद मैंने दोनों बच्चों को अंदर बुला लिया और चपरासी से कहा कि उनकी माँ को बाहर ही रोके रखें। समीना अब्बास बच्चों के साथ अंदर आना चाहती थी, मगर चपरासी ने उसे अंदर नहीं आने दिया और दरवाज़ा बंद कर दिया। दोनों बच्चों ने सहमी नज़रों से चारों तरफ देखा। मैंने सहरिश से पूछा, बेटी, तुम्हें सच और झूठ का फ़र्क तो मालूम होगा ना? जी मालूम है, उसने हौले से कहा। शाबाश, मैंने कहा, जो कुछ मैं पूछूं उसका सच सच जवाब देना। तुम्हें वो दिन तो याद है जिस दिन तुम्हारे बंगले में किसी एक लड़की को कत्ल कर दिया था? जी याद है, उसने जवाब दिया। उस रोज़ हम नानी अम्मा के घर में थे। सरिश बेटी, तुम्हारे हाथ पर घड़ी भी बंधी हुई थी। तुम्हें तो अच्छी तरह याद होगा कि तुम लोग कितने बजे घर से निकले थे। जब हम नानी अम्मा के घर पहुंचे थे तो उस वक्त 12 बजे थे। अच्छा, एक बात और बताओ कि नानी अम्मा के घर पहुंचने के बाद अम्मी कहीं बाहर चली गई थी या सारा दिन घर पर ही रही थी? उसने सोचते हुए जवाब दिया, अम्मी ने दोपहर का खाना हमारे साथ खाया था, फिर अंकल सफदर के साथ शॉपिंग करने चली गई थी और वापस कितने बजे आई थी मुझे अच्छी तरह याद नहीं रहा, शायद 4 बजे वापस आई थी। मैंने उसे थपकी दी और मजिस्ट्रेट से कहा, जनाबे आली, मुझे और कुछ नहीं पूछना, ताहम मैं ये दरख्वास्त करूँगा कि बच्चों को बाहर भेजने से पहले उनकी वालदा को अंदर बुला लिया जाए। मजिस्ट्रेट ने मेरी दरख्वास्त मंजूर करते हुए पहले मिसेस समीना अब्बास को अंदर बुलाया और फिर बच्चों को बाहर भेज दिया। समीना अब्बास हल्के रंग की साड़ी में मलबूस थीं और उसके चेहरे पर उलझन के आसार थे। बच्चों के जाने के बाद सिपाही आरिफ अब्बास को मुलजिमों के कटहरे में ले आए। समीना अब्बास ने हल्फ उठाने के बाद कहा, मैं अदालत को सिर्फ इतना बताना चाहती हूँ कि फरजाना करीम एक मासूम और शरीफ लड़की थी। वो मुलाजमत के लिए मेरे पास आई थी और आरिफ ने मेरे कहने पर उसे मुलाजिम रखा था। मैंने उसे पहले ही दिन कह दिया था कि वो अपने बॉस से मोहतात रहे, मगर उसने मेरी नसीहत पर अमल नहीं किया और आरिफ के फ्रेब में आकर अपनी जान से हाथ
धो बैठी। यानी आपको ये यकीन है कि आरिफ अब्बास ने कत्ल किया है? वकील सरकार ने कहा। उसमें यकीन की क्या बात है? उसने तहकीर की नज़रों से अपने शौहर की तरफ देखा। फरजाना उसकी मुलाजिम थी। ड्यूटी टाइम में उसका हुक्म मानना अपना फ़र्ज समझती थी। उसने देखा कि बंगला खाली पड़ा है, लिहाजा ये अपनी फितरत से मजबूर होकर उसे बंगले पर ले गया। बच्चे की सालगिरह का झांसा देकर अगर उसने इस मासूम को लड़की को कत्ल ना किया होता तो आज इस कठेरे में ना खड़ा होता। आपके मुलजिम के किरदार के मुतालिक क्या राय है? इंतहाई घटिया, उसने मुख्तसर जवाब दिया। वकील सरकार ने कंधे उचकाए और अपनी सीट पर जा बैठा। गालिबन उसकी समझ में यह बात नहीं आई थी कि गवाह ने अपनी राय को घटिया करार दिया था या मुलजिम के किरदार को। मैंने जरा का आगाज़ करते हुए कहा, मिसेस समीना अब्बास, फरजाना करीम को मेरे मौक्किल ने आपकी सिफारिश पर मुलाजिम रखा था। क्या ये सही है कि आपने? माफ़ कीजिए वकील साहब, मैं समीना अब्बास नहीं, समीना मकबूल हूँ। सॉरी, मुझे इस तब्दीली का इल्म नहीं था। मैंने कहा। फिर पूछा, समीना मकबूल, क्या ये सही है कि आपने फरजाना करीम से मेरे मौक्किल की जासूसी करने के लिए कहा था और इस काम का मुआवजा भी मुकर्रर किया था? उसने गलत तामुल करते हुए कहा, लफ्ज़ जासूसी सही नहीं है। मैंने उससे आरिफ की हरकतों पर नज़र रखने के लिए कहा था और कुछ महन ताना देने का वादा किया था, लेकिन वो लड़की मेरी तवक्कात पर। उसने अपनी बात अधूरी छोड़ दी, पूरी नहीं उतरी। मैंने उसकी बात पूरी करते हुए कहा। फिर पूछा, आप बता सकती हैं कि आपने उसे कितने महीने तक महन ताना दिया था? इस बात का मुकदमे से क्या ताल्लुक़? उसने तेवरी चढ़ाई। फिर भी मैं बता देती हूँ कि मैंने फरजाना को 3 महीने तक महन ताना दिया था। बेगम समीना मकबूल, आपने कहा है कि फरजाना करीम आपकी तवक्कात पर पूरी नहीं उतरी थी और मेरा ख्याल है कि आपने इसी वजह से मेहनताना बंद कर दिया होगा और आप इस बात की वजाहत करेंगी? मैं मरने वाली की बुराई नहीं करना चाहती, उसे जो सज़ा मिल चुकी है वही बहुत है। क्या उसकी वजह ये तो नहीं कि फरजाना ने आपके एतमाद को ठेस पहुंचाई थी और आपकी तमाम बातें मेरे मौक्किल को बताकर उसे अपने एतमाद में ले लिया था? इसके बावजूद आपसे पैसे वसूल करती रही थी। हाँ, कुछ ऐसी भी बात थी, लड़कियां बहुत जल्द मर्दों के फ़रेब में आ जाती हैं। बाल्फाज दिगर आप ये कह रही हैं कि फरजाना करीम आरिफ अब्बास के फ़रेब में आ गई थी? जी, मैं उन बातों में नहीं पड़ना चाहती, उसने जवाब दिया। वो बेचारी तो अपनी जान से गई। बेगम सबीना मकबूल, मुझे मोतबर ज़रिया से मालूम हुआ है कि फरजाना करीम ने आरिफ अब्बास को अपनी सालगिरह में मदऊ किया था। उसके बाद आरिफ अब्बास ने बाकायदगी से उसके घर आना जाना शुरू कर दिया था। ऐसे किरदार के आदमी से आप और क्या तवक्का कर सकते हैं? क्या ये सच है कि इस इंकशाफ के बाद आप अपने शोहर के दफ्तर गईं और फरजाना करीम से उसकी हरकतों की जवाब तलबी की? कोई औरत अपने शोहर को बेलगाम नहीं छोड़ सकती। मोहतरमा, मेरे सवाल को समझकर जवाब दें। मैंने कहा, क्या ये सच है कि उस रोज़ आपने फरजाना करीम को सख्त डांट टपटार की थी? मुझे बताया गया है कि फरजाना ने बड़े सब्र तहम्मुल से आपकी बातें सुनी थीं। सवाल का आखिरी हिस्सा एक नफ्सियाती हरबा था। मैं चाहता था कि वो फरजाना के खिलाफ मज़ीद ज़ुबान खोले। मैं खूब जानती हूँ ये बातें आपको किसने बताई हैं, उसने गुस्से से कहा। अगर आप वहाँ मौजूद होते तो आपको पता चल जाता कि उस छोकरी ने किस तरह ज़ुबान दराजी की थी, यहाँ तक कि उसने अपनी और अपने बॉस की शादी का ऐलान। अभी उसकी बात मुकम्मल नहीं हुई थी कि वकील सरकार ज़ोर से खनकारा। समीना ने अपनी गलती का एहसास करते हुए बात अधूरी छोड़ दी। लेकिन मेरा मकसद भी पूरा हो चुका था। मैं अदालत पर वादा करना चाहता था कि समीना अब्बास के दिल में फरजाना करीम के खिलाफ सख्त बुग़्ज़ पाया जाता था। वाज़ेह तौर पर वकील सरकार ने उसे यह समझा रखा था कि वो फरजाना करीम के बारे में किसी गुस्से का इजहार ना करे। शुरू में उसने ऐसा ही किया था। फरजाना करीम को मासूम और शरीफ लड़की करार दिया था, मगर वो ऐसी औरत थी जो आसानी से अपने जोश पर काबू नहीं रख सकती थी। मैंने सवाल का सिलसिला जारी रखते हुए पूछा, बेगम समीना मकबूल, ज़रा सोच कर बताएं कि जब फरजाना करीम ने अपने बॉस से शादी का ऐलान किया तो बॉस का यानी आपके शौहर का क्या रवैया था? रवैया क्या होता? दोनों अंदर से मिले हुए थे। मजिस्ट्रेट ने पूछा, क्या आप ये कहना चाहती हैं कि मुलजिम भी उससे शादी करना चाहता था? और क्या? समीना अब्बास ने जवाब दिया, अगर उसके अंदर ज़रा भी शराफत होती तो उसी वक्त इस 2 टके की छोकरी को निकाल कर बाहर करता, लेकिन उसने मेरे कहने के बावजूद उसको नौकरी से नहीं निकाला। मोहतरमा, आपको ये बात यकीनन याद होगी कि मेरे मौक्किल ने आपसे दूसरी शादी की इजाज़त मांगी थी और इस सिलसिले में मुझे अपने वकील की हैसियत से घर पर बुलाया था। आपने दूसरी शादी की इजाज़त देने से इनकार करते हुए न सिर्फ अपने शौहर को बल्कि मुझे भी बुरा भला कहा था। नेस आपने इजाज़तनामे के 4 टुकड़े करके पहले उसे पैर तले मसला था और फिर उसे अपने शौहर के मुंह पर दे मारा था। तो आपका क्या ख्याल है, मैं उठकर उसके गले में फूलों का हार डालती? मोहतरमा समीना मकबूल, आपने उस मौके पर भी ये कहा था कि आपके डैडी ने 3 लाख रुपए में शौहर ख़रीदा था
اور یہ کہ ایسے زر خرید بزدل شوہر ہوتے ہیں، وہ بیویوں کو طلاق نہیں دے سکتے۔ میں نے غلط تو نہیں کہا؟ وکیل سرکار نے اعتراض کرتے ہوئے کہا، جناب عالی، مجھے اعتراض ہے کہ وکیل صفائی گواہ کو ازواجی زندگی میں کیچڑ اچھال رہے ہیں، انہیں اس بات سے روکا جائے۔ جناب عالی، یہ قتل میاں بیوی کے تنازع کی وجہ سے ہوا ہے۔ معاملے کی تہہ تک پہنچنے کے لیے ازدواجی معاملات کو زیر بحث لانا بہت ضروری ہے۔ میرا موکل بے گناہ ہے اور اسے سازش کے ذریعے اس کیس میں پھانسا گیا ہے۔ مجسٹریٹ نے اعتراض مسترد کر دیا۔ میں نے یہ بات کہی تھی، سمینہ عباس نے میرے سوال کے جواب میں کہا، اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہے۔ محترمہ سمینہ مقبول، کیا یہ سچ ہے کہ عارف عباس نے آپ کے انکار کے بعد، یعنی دوسری شادی کی اجازت دینے سے انکار کے بعد، آپ کو رجسٹرڈ طلاق نامہ بھیجا تھا، لیکن آپ نے اسے لینے سے انکار کر دیا؟ مجھے کوئی رجسٹری نہیں ملی۔ میں نے واپس شدہ رجسٹری لفافہ نکال کر مجسٹریٹ کو اور گواہ کو دکھایا۔ یہ ہے وہ رجسٹری جسے آپ نے لینے سے انکار کیا تھا۔ اس پر پوسٹ مین کے ہاتھ کے لکھے ہوئے یہ الفاظ موجود ہیں کہ کتب عالیہ رجسٹری لینے سے انکاری ہیں۔ یہ رجسٹری خط 3 مارچ کو روانہ کیا گیا اور 7 مارچ کو مذکورہ ریمارک کے ساتھ واپس موصول ہو گیا۔ اس طلاق نامے کی ایک نقل یونین کونسل کو بھی بھجوائی گئی تھی۔ محترمہ، کیا آپ اس بات سے بھی انکار کرتی ہیں کہ یونین کونسل کی طرف سے آپ کو کوئی سمن نہیں ملا؟ اس نے تعامل کرتے ہوئے کہا، مم، میرا خیال ہے کہ یونین کونسل کی طرف سے مجھے ایک سمن ملا تھا۔ خیال نہیں، یقینی بات ہے، میں نے کہا، کیونکہ یونین کونسل نے میری درخواست پر آپ کو دستی سمن بھیجا تھا اور ڈاک بک پر آپ کے دستخط بھی لیے تھے۔ یہ سمن 12 مارچ کو ڈیلیور کیا گیا تھا۔ سمن کے ساتھ طلاق نامے کی ایک نقل بھی تھی۔ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ طلاق کا نوٹس ملنے کے باوجود آپ اپنے شوہر کے گھر کیوں ٹھہری رہیں، حالانکہ آپ کے والدین بہترین بنگلے میں رہتے ہیں؟ مم، میں اس کو ایسے کیسے چھوڑ دیتی؟ اس نے انگلی سے عارف عباس کی طرف اشارہ کیا۔ میں نے مجسٹریٹ سے کہا، جناب عالی، یہ فکرہ قابل غور ہے، میں آگے چل کر اس کی وضاحت کروں گا۔ پھر میں گواہ کی طرف متوجہ ہوا اور کہا، محترمہ سمینہ مقبول، آپ نے میرے موکل یعنی اپنے شوہر کو کئی مرتبہ خطرناک قسم کی دھمکیاں دی تھیں۔ مثلا دفتر میں جب آپ فرزانہ کریم کے ساتھ جھگڑا ہوا تھا تو آپ نے کچھ اس قسم کے الفاظ میں دھمکی دی تھی کہ تم دونوں کو ایسا سبق سکھاؤں گی کہ دوسری شادی کا نام بھی تمہارے زبان پر نہیں آئے گا۔ ایسی ہی ایک دھمکی آپ نے میری موجودگی میں بھی دی تھی۔ آپ نے کہا تھا کہ اگر اس نے مجھے طلاق دینے کی کوشش کی تو میں اسے چھٹی کا دودھ یاد دلا دوں گی، اور آپ کو بھی۔ یہ میری طرف اشارہ تھا۔ محترمہ، کیا آپ ان دھمکیوں کی وضاحت کریں گی؟ میں نے دیکھا اس کی قوت برداشت جواب دیتی جا رہی تھی، لیکن اس کا کوئی بس نہیں چل رہا تھا۔ میرے پاس آپ کی ان فضول باتوں کو کوئی جواب نہیں ہے، مجسٹریٹ نے کہا۔ محترمہ، آپ عدالت کے وقار کا خیال رکھیے۔ میں نے سلسلہ سوالات جاری رکھتے ہوئے کہا، خاتون، 12 مارچ کو آپ نے یونین کونسل کی طرف سے طلاق کا سمن وصول کیا اور ٹھیک 8 روز بعد یعنی 20 مارچ کو اس ڈرامے کی مرکزی کردار یعنی فرزانہ کریم آپ کے بنگلے میں قتل ہو گئی۔ کیا آپ کے خیال میں یہ عجیب اتفاق نہیں ہے؟ آپ کا سوال میری سمجھ میں نہیں آیا، اس لیے جواب سے معافی چاہتی ہوں۔ میں نے اپنے سوال پر زور نہیں دیا اور پوچھا، خاتون، آپ نے 20 مارچ کو میکے جانے کا فیصلہ کیوں کیا تھا؟ کیا آپ کو میرے فیصلے پر کوئی اعتراض ہے؟ اس نے تیزی سے کہا، میں جب چاہوں اپنے میکے جا سکتی ہوں، مجھے کوئی اعتراض تو نہیں، مگر میرا خیال ہے کہ طلاق کی صورت میں عورتیں عموماً شوہر کا گھر چھوڑ دیا کرتی ہیں، اور دوسری بات میرے علم میں یہ آئی ہے کہ آپ نے اپنے والدین کو طلاق کے نوٹس سے بے خبر رکھا تھا۔ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ آپ کو یہ بات کس نے بتائی ہے؟ آپ غیبداں کب سے ہو گئے؟ محترمہ سمینہ مقبول، میرے موکل کو یہ معلوم نہیں تھا کہ آپ کب میکے جانے کا ارادہ رکھتی ہیں۔ کیا آپ کا یہ فرض نہیں تھا کہ جانے سے 1 روز پہلے اپنے پروگرام سے متعلقہ کر دیتی تاکہ وہ بنگلے کی نگرانی کا کوئی انتظام کر لیتا؟ میں نے سہرش کے ذریعے سے فون کروا دیا تھا، ہماری بول چال بند تھی۔ محترمہ، کیا آپ اس عدالت کو بتائیں گی کہ آپ نے بنگلے کی ملازمہ اختری کو کیوں چھٹی دے دی تھی؟ میں نے ملازمہ کو چھٹی نہیں دی تھی، وہ خود ہی چلی گئی ہوگی۔ محترمہ، میری معلومات کے مطابق تقریباً 12 بجے اپنے میکے پہنچی تھی۔ میں نے فوراً اگلا سوال کیا، وہ آپ نے دوپہر کا کھانا کھایا اور پھر غلام صفدر کے ہمراہ گھر سے چلی گئیں۔ کیا آپ اس عدالت کو بتائیں گی کہ آپ دونوں کہاں گئے تھے؟ میں نے پہلی دفعہ اس کے چہرے پر گھبراہٹ نمودار ہوتے دیکھی۔ یہ بکواس ہے، میں کہیں نہیں گئی تھی۔ اس دن میری غلام صفدر سے ملاقات نہیں ہوئی تھی۔ عدالت چونکہ بچوں کی گواہی سن چکی تھی، اس لیے سمینہ عباس کے انکار سے اس پر میرا موقف واضح ہونے لگا۔ میں نے اسے سوچنے کا موقع دیے بغیر کہا، محترمہ سمینہ مقبول، مجھے ایک اندرونی آدمی کے ذریعے معلوم ہوا ہے کہ 20 تاریخ کو ہی دن 3 بجے آپ کی فرزانہ کریم سے ملاقات طے تھی، اسی وجہ سے اس نے 3 بجے دفتر سے چھٹی کی تھی۔ اس کی تصدیق آپ کے ایک پڑوسی کے بیان سے بھی ہوتی ہے۔ 20 مارچ کو تقریباً 3:15 بجے اس نے فرزانہ کریم کو آپ کے ہمراہ
آپ کے بنگلے میں داخل ہوتے دیکھا تھا۔ اس کا اظہار اس نے چند روز پہلے ہی کیا ہے۔ اس نے انصاف کی خاطر پولیس کے سامنے بیان دینا قبول کر لیا ہے۔ کیا آپ اس عدالت کو بتانا پسند کریں گی کہ آپ فرزانہ کریم کو اپنے بنگلے میں کیوں لے کر گئی تھیں؟ وہ گھبرا کر بولی، مم میں کوئی بیان نہیں دینا چاہتی، کسی کے خلاف گواہی دینے کا شوق نہیں ہے۔ وکیل صاحب میرا نام گواہوں کی فہرست سے کاٹ دیں، مم مجھے کچھ معلوم نہیں ہے۔ مجسٹریٹ نے اسے ڈانٹتے ہوئے کہا، محترمہ آرام سے بات کریں، آپ پابند گواہ ہیں۔ اگر آپ عدالت کے وقار کا خیال نہیں رکھیں گی تو میں آپ کو توہین عدالت کے جرم میں جیل بھجوا دوں گا۔ وہ چپ ہو گئی اور خوف زدہ نظروں سے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ میں نے اپنا سوال دہراتے ہوئے پوچھا، محترمہ کیا آپ اس عدالت کو بتائیں گی کہ فرزانہ کریم آپ کے بنگلے پر کیوں آئی تھی؟ کہ یہ جھوٹ ہے، 20 تاریخ کو میں سارا دن ڈیڈی کے گھر پر تھی۔ محترمہ آفتاب خان گواہ کے سیٹ نے مجھے بتایا ہے کہ آفتاب نے آپ سے ملنے کے لیے 20 مارچ کو چھٹی کی تھی۔ وہ اپنی گواہی میں اس بات کا اقرار کر چکا ہے کہ 20 مارچ کے دن 3:30 بجے وہ آپ کے بنگلے کے آس پاس موجود تھا۔ کیا آپ اس عدالت کو بتائیں گی کہ آپ نے اسے کیوں بلایا تھا؟ وہ جھوٹ بکتا ہے، میرا اسے کوئی تعلق نہیں ہے۔ محترمہ کیمیکل ایگزامینر کی رپورٹ کے مطابق بستر کی چادر پر 2 قسم کے خون کے دھبے پائے گئے ہیں۔ ایک خون تو مقتولہ کا ہے۔ کیا آپ بتا سکتی ہیں کہ دوسرا خون کس کا ہے؟ کہ یہ بات آپ مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہیں؟ اب وہ سخت خوفزدہ نظر آ رہی تھی۔ میں عدالت کا وقت بچانے کے لیے یہ بات پوچھ رہا ہوں، میں نے کہا۔ اگر مجھے اس سوال کا جواب نہیں ملے گا تو میں عدالت سے درخواست کروں گا کہ وہ 4 آدمیوں کا خون حاصل کر کے اس کا موازنہ چادر پر پائے جانے والے خون سے کروائے۔ ان 4 آدمیوں میں میرے موکل کے علاوہ غلام صفدر، آفتاب خان اور آپ کا نام شامل ہے۔ لمحہ بھر کے لیے مجھے یوں محسوس ہوا جیسے وہ چکرا کر گر پڑے گی۔ میں نے موقع موضوع دیکھ کر کہا، محترمہ میں آپ کو ایک بات کے علم میں لانا چاہتا ہوں۔ آپ کے ایک ساتھی نے 10,000 روپے کے عوض وعدہ معاف گواہ بننے کی خواہش کا اظہار کیا ہے، اور آپ اچھی طرح سمجھ گئی ہوں گی کہ میں کس شخص کا ذکر کر رہا ہوں۔ وہ کٹہرے میں بیٹھ گئی۔ میں نے عدالت سے مخاطب ہو کر کہا، جناب عالی میرا موکل بے گناہ ہے، اسے دھوکے اور سازش کے ذریعے اس کیس میں پھنسایا گیا ہے۔ آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ میرے موکل کے پاس فرزانہ کریم کو قتل کرنے کا کوئی جواز نہیں تھا۔ دونوں آپس میں شادی کا فیصلہ کر چکے تھے اور ان کی شادی میں صرف 90 دن کا وقفہ رہ گیا تھا۔ کوئی ہوش مند آدمی اپنے ہونے والی بیوی کے ساتھ ایسی حرکت نہیں کر سکتا۔ جناب عالی اگر آپ واقعات کی ترتیب پر غور کریں گے تو ساری سازش کو سمجھ جائیں گے۔ سمینہ مقبول نے اپنے شوہر کو جو دھمکیاں دی تھیں انہیں خاص طور پر ذہن میں رکھنا پڑے گا۔ اس نے طلاق کا نوٹس ملنے کے باوجود نہ تو اپنے والدین کو اس امر سے آگاہ کیا اور نہ ہی شوہر کے گھر سے گئی۔ معلوم یہ ہوتا ہے کہ اس نے غلام صفدر اور آفتاب خان کے ساتھ مل کر فرزانہ کریم کے قتل کا منصوبہ بنایا تھا اور موقع کی طاق میں تھی۔ غالباً اس نے غلام صفدر کی مدد سے فرزانہ کریم کو بنگلے پر بلایا اور یقیناً اسے رازداری کی تاکید کی تھی۔ معلوم ہوتا ہے کہ وہ سیدھی سادی لڑکی ان کی باتوں میں آ گئی تھی۔ 20 تاریخ کو اس نے 3 بجے دفتر سے چھٹی کی۔ 20 تاریخ کو غلام صفدر پورے دن کی چھٹی کی۔ 20 تاریخ کو آفتاب خان نے بھی اپنے ہوٹل سے چھٹی کی اور اپنے بیان جس میں یہ اقرار کیا ہے کہ 40D کے آس پاس موجود تھا۔ 20 تاریخ کو گواہ سمینہ مقبول نے اپنے میکے جانے کا فیصلہ کیا۔ یہ ساری باتیں ظاہر کرتی ہیں کہ ان تینوں نے باقاعدہ منصوبہ کر کے فرزانہ کریم کو قتل کیا ہے۔ بستر پر پائے جانے والے خون کے موازنے سے یہ منصوبہ پوری طرح کھل جائے گا۔ ان شواہد کی روشنی میں عدالت سے درخواست کرتا ہوں کہ میرے موکل کو باعزت بری کیا جائے اور پولیس کو دوبارہ کیس تیار کرنے کا حکم دیا جائے۔ سمینہ کی حالت کسی مدہوش شخص کی مانند تھی۔ اس نے اٹھتے ہوئے کہا، خدا کے لیے کیس پولیس کو نہ دیا جائے، میں ساری حقیقت بتانے کے لیے تیار ہوں۔ مجسٹریٹ نے پوچھا، کیا آپ اقبال بیان دینا چاہتی ہیں؟ میں سچ کہتی ہوں کہ میں نے فرزانہ کو قتل نہیں کیا، اس نے اکھڑے اکھڑے لہجے میں کہا۔ میں نے اسے سمجھانے کے لیے گھر بلایا تھا۔ میں اس کی منت کرنا چاہتی تھی کہ وہ میرا گھر برباد نہ کرے، مگر اس نے میرے ساتھ ہاتھا پائی شروع کر دی۔ میری چوڑیاں ٹوٹ گئیں اور کلائی زخمی ہو گئی۔ میرا خیال ہے کہ چادر پر میری زخمی کلائی کا خون گرا تھا۔ اس کے بعد غلام صفدر اور آفتاب نے فرزانہ کو پکڑ لیا۔ میں اپنی ٹوٹی ہوئی چوڑیاں سمیٹ کر دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ اس کے بعد مجھے نہیں پتا کہ کیا ہوا تھا۔ یہ بیان سننے کے بعد مجسٹریٹ نے عارف عباس کو بری کر دیا اور غلام صفدر، آفتاب خان اور سمینہ عباس کے وارنٹ گرفتاری جاری کر کے پولیس کو از سر نو کیس کی تفتیش کرنے کا حکم دیا۔ اگلے روز پولیس نے تینوں کو حراست میں لے لیا۔ یہ کیس ہنوز زیر سماعت ہے۔